बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। सूरतुन नहल पारा नंबर 14। ए काफिरों, अल्लाह का हुक्म आ पहुंचा, लिहाजा इसके लिए जल्दी ना मचाओ। वो पाक है और इससे बुलंदतर है जो ये लोग शिरक करते हैं। वो अपने बंदों में से जिस पर चाहता है अपने हुक्म से वही देकर फरिश्ते इसने आसमानों और जमीन फरिश्ते नाजिल करता है और इन बंदों को हुक्म देता है कि उनको इत्तला दे दो कि मेरे सिवा कोई इलाहा नहीं। अब ये जो थे कुरैश मक्का जो थे, तो ये क्या करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चिढ़ाने के लिए, हर वक्त सताने के लिए कहा करते थे कि अगर तुम सच्चे हो तो अजाब क्यों नहीं आ रहा अभी तक। ये 10-12 साल गुजर चुके हैं, हम तो इतनी तकलीफें दे रहे हैं, हम तो इतना परेशान कर रहे हैं, तो ये अजाब तो नहीं आया। तो ये अल्फाज के जैसा गोया उनके तकिए कलाम बन गए थे, टिप ऑफ द टंग हो गए थे जैसे उनके ना, कि वो इस बात से बार बार ये कहते थे और अपने एक मुशरिकाना मजहब की सच्चाई और दूसरे पैगंबर इस्लाम की नबूवत को झुटलाने के लिए वो इस तरीके से करते थे। और ये हमेशा ये कहा करते थे, तो उनको जवाब दिया जा रहा है कि अब इसके लिए जल्दी ना मचाओ, इससे बुलंदतर है और लोग जो शिरक करते हैं और अपने बंदों में से जिस पर चाहता है अल्लाह वही देकर फरिश्ते नाजिल करता है। यानी कि इनके बोलने और ना बोलने से कुछ नहीं होगा, बल्कि अल्लाह ताला जब चाहेगा तभी अजाब भी आएगा और जो अल्लाह ताला का हुक्म है वो नाफिज होकर रहेगा। लिहाजा मुझी से डरो। इसने आसमानों और जमीन को हक के साथ पैदा किया और जो कुछ ये लोग शिरक कर रहे हैं अल्लाह इससे बुलंदतर है। इसने इंसान को नुत्फे से पैदा किया, मगर वो देखते देखते इसके बारे में खुल्लम खुल्ला झगड़ालू बन गया। और चौपाइयों को भी इसने पैदा किया जिनमें से बाज की ऊन से गर्म कपड़े बनाकर तुम सर्दी से बचते हो और भी कई फायदे उठाते हो। बाज को तुम खाते हो और जब तुम इन्हें शाम को चरा कर लाते हो और जब सुबह चराने ले जाते हो तो इसमें तुम्हारे लिए ठाट भी है। अब देखिए कि वो जो लोगों के पास रेवड़ होते हैं, तो वो उनके पास एक ठाट से, एक शान से वो अपने जानवरों को लेकर निकलते होंगे ना, कि इनके पास इतने जानवरों का रेवड़ है। तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एक अहले अरब के पास क्या था, जानवरों को पालना पेशा इनका जो था, तो ये रेवड़ पालना जो होता था ये एक बहुत अहम पेशा था। और इसमें उमूमन भेड़, बकरियां, ऊंट होते थे, खच्चर, गधे और घोड़े भी होते थे। और ये क्या थे, मगर कम होते थे, लेकिन कुरैश मक्का के जो ताजिर पेशा लोग थे, इनका माल दौलत नकदी दिरहम और दिनार की सूरत में होता था। अब मतलब जो गरीब लोग थे तो वो कैसे थे, इनके पास रेवड़ थे। और इसके जबकि जो अरब के मालदार जो लोग थे उनकी पहचान यही थी कि इनके पास, जिसके पास जितने ज्यादा जानवर होंगे वो उतना ही मालदार समझा जाता था। तो यानी कि ये कैसी थी, इनकी एक चलती फिरती दौलत थी और इसकी शान और शौकत समझी जाती थी। जब वो निकलते थे अपने रेवड़ों के साथ तो उनको ऐसा लगता था, सब लोग उनको देखकर ये सोचते थे कि इनके पास इतने जानवर है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इससे ये कि जब लोग उनको देखते थे, यानी कि सुबह जानवर जा रहे हैं, शाम को आ रहे हैं, तो वो देखकर अपने जानवरों को फूले नहीं समाते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये सुबह जानवरों का जाने का वक्त और अजीब गहमा गहमी का वक्त होता है और खुशी का, उनकी एक ठाठ की खुशी होती है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से उनके लिए फायदे हैं। ऐसे इसने इंसान को नुत्फे से पैदा किया, मगर देखते देखते इसके बारे में वो खुल्लम खुल्ला झगड़ालू बन गया और चौपाइयों को भी, जिसने ये तो हो गया। और ऐसे शहर उठाकर इसे यहाँ पर, और वो जानवर जो तुम्हारे बोझ ऐसे शहरों तक उठाकर ले जाते हैं जहां तुम सख्त जंग पेशानी के बगैर पहुंच ही नहीं सकते। बेशक तुम्हारा परवरदिगार बड़ा शफीक और रहम करने वाला है। इसने घोड़े, खच्चर और गधे भी पैदा किए कि तुम इन पर सवारी करो और तुम्हारे लिए बास से जीनत भी। और वो और भी चीजें पैदा करेगा जिन्हें तुम नहीं जानते। और सीधी राह बताना अल्लाह के जिम्मे है, जबकि रास्ते टेढ़े भी मौजूद हैं। और अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको हिदायत दे देता। अब देखिए कि अल्लाह ताला ने हिदायत की जो बात है हमारे लिए चूज करने के लिए छोड़ दी है कि चाहे आप हिदायत पर आए चाहे ना आए। अब अल्लाह ताला चाहता, अगर अल्लाह के इज़्न में होता तो सारे के सारे ही नेक होते, कोई बुरा होता ही नहीं। कोई सारे के सारे नेक होते, सारे के सारे अच्छे होते,
لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ چوز کرنے کے لیے ہمارے پاس چھوڑ دیا، ہمارے اوپر، ہمارے دلوں پر چھوڑ دیا کہ جو چاہے اس کو چوز کرے، جو چاہے اس کو چھوڑ دے۔ تو اب جس کے دل میں آتا ہے وہ اس کو اللہ تعالیٰ نے دونوں راستے بھی بتا دیے، دونوں بتا بھی دیے کہ کون سے راستے پر آپ چلیں گے تو کیا ہوگا، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی۔ اب اس کے بعد کوئی انسان اگر چاہے تو اس کے راستے کو اختیار کر لے، چاہے تو نہ کرے۔ وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا، اس پانی کو تم پیتے بھی ہو اور اس سے نباتات بھی اگتی ہے جو تم مویشیوں کو چراتے ہو۔ اب یہ دیکھیے آسمان سے پانی کے جو فوائد بیان کیے جا رہے ہیں، تو یہ پانی پینے کے بھی کام آ رہا ہے، نباتات یعنی کہ گرینری بھی اس سے اگ رہی ہے، کھیتوں کو بھی فائدہ ہو رہا ہے۔ اور اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس پانی سے تمہارے لیے کھیتی زیتون، کھجور، انگور اور ہر طرح کے پھل پیدا کرتا ہے اللہ تعالیٰ۔ غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی نشانی ہے۔ ذالک الآیات لقوم یتفکرون۔ اب یہاں پر کیا بات بتا دی گئی؟ دکھ رہا تو سب کو ہے، دیکھ رہے ہیں سب، سن رہے ہیں اپنے آس پاس نشانیاں، لیکن غور و فکر کون کرتے ہیں؟ جو غور و فکر کرنے والے لوگ ہیں وہی ان کے لیے ہی نشانی، ورنہ عام لوگوں کے لیے کوئی نشانی نہیں ہے۔ لوگ اس میں چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، بارش آ رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن کیا ہو رہا ہے؟ اس کے لیے ان کے لیے کوئی نشانی نہیں نظر آ رہی۔ اور اس نے تمہارے لیے رات اور دن کو، سورج اور چاند کو مسخر کر دیا، یعنی کہ دیکھیے چاند برابر اپنے ٹائم پہ نکل رہا ہے، اب ہم کو کچھ نہیں کرنا پڑ رہا ہے۔ اب جیسے کہ ہمارے گھروں میں ایک لائٹ کے بٹنز ہیں، رات ہوتی ہے تو ہم لائٹ کے بٹنز کھولتے ہیں، رات صبح ہوتی ہے ہم بٹن بند کرتے ہیں، لیکن دیکھیے سورج کا نکلنا، سورج کا ڈوبنا، اس کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مسخر کر دیا، ہمارے لیے آسان کر دیا، یعنی کہ اب ہم کو کوئی محنتیں نہیں کرنا پڑتی کہ اب جاؤ اور سورج کو کھولو تو پھر اس کی لائٹ کھلے گی، یا پھر بند کر دو اب رات ہو گئی ہے تو اب سورج چلا جائے، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں اپنے نظام کے مطابق ایسی رکھ دی ہیں کہ سارے کے سارے اپنے اپنے نظام میں گھوم رہے ہیں، اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں، اپنے آربٹس میں گھوم رہے ہیں اور اپنے اپنے کام برابر انجام دے رہے ہیں۔ ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ اب جانا پڑے گا، بولنا پڑے گا کہ اب 6 بج گئے ہیں، اب سن رائز ہونے والا ہے، سن رائز کے لیے سن کو آنا پڑے گا، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں اس کے حکم کے پابند ہیں۔ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ تمام ستارے اور سیارے اس کے حکم کے پابند ہیں، اور بے شک اس میں سوچنے والوں کے لیے کئی نشانیاں ہیں۔ اس نے تمہارے لیے زمین میں رنگ برنگ کی چیزیں پیدا کی، اس میں بھی ان لوگوں کے لیے نشانی ہے جو سبق حاصل کرتے ہیں۔ اب پچھلی آیت میں کیا آیا؟ لقوم یتفکرون، پھر اس کے بعد کیا آیا؟ لقوم یعقلون، آیت نمبر 11، 12 اور 13 میں کیا آیا؟ لقوم یذکرون۔ یہ دیکھیے تینوں بھی کیا ہے؟ ایک غور و فکر کرنے والے ہیں، ایک عقل رکھنے والے ہیں، اور دوسرے کیا ہے؟ سبق حاصل کرنے والے ہیں۔ یذکرون کون ہے؟ سبق حاصل کرنے والے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ان تینوں کیٹیگریز میں داخل کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی کیسے بنائے؟ غور و فکر کرنے والا بنائے، عقل والا بنائے، سبق حاصل کرنے والا بنائے، تاکہ ہم کو ہر چیز میں ایک سبق ملے۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں جب سے ہم قرآن سے جڑے ہیں تو ہم کو ہر چیز میں ایک سبق نظر آ رہا ہے۔ جیسے کہ ہماری بہن نے کہا کہ وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے لیکن وہ اپنی بیماری کو بہت کم جان رہی ہے۔ کیوں؟ جب ان کے سامنے دوسرے لوگوں کی بیماریوں کا احساس ان کو ہو رہا ہے، جب تک اگر ہم دوسروں کی بیماریوں کو نہ سمجھے تو ہمیں کیا لگتا ہے؟ ہم سب سے زیادہ پریشانی میں، ہم دوسروں کی پریشانیاں اگر نہ ہم کو پتا ہو، ہمارا لوگوں سے اگر میل جول نہ ہو، سوشل کانٹیکٹس ہمارے نہ ہو، تو ہم تب تک ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ہم سب سے بڑے بیچارے ہیں، سب سے بڑی پریشانی ہمارے ہی گھر میں آئی ہے۔ دیکھیے دوسروں کی پریشانیوں کو دیکھا تو انہوں نے کیسے فیل کیا کہ میری پریشانی کچھ نہیں ہے۔ تو ہر انسان کے لیے یہ کیا ہے؟ سبق حاصل کرنے والے لوگ۔ یہاں پر دیکھیے کہ ہم بار بار دعا کر رہے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے لوگوں میں شامل کر دے، تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے دلوں کو کیسے دھو دیا، کیسے ان لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے۔ تو یہی بات ہے کہ سبق حاصل کر رہے ہیں، جو نشانیاں ہمارے آس پاس ہمارے اللہ تعالیٰ ہمیں بھیج رہا ہے اس کو پک کرنا بھی بہت بڑی بات ہے۔ 10 لوگوں کے سامنے اگر کوئی نشانی آ جائے تو 10 کے 10 نہیں پک کریں گے، 10 کے 10 لوگ جو اس سے سبق نہیں حاصل کریں گے، 10 کے 10 جو لوگ ہیں وہ عقل والے نہیں ہیں، وہ غور و فکر کرنے والے نہیں ہیں، وہ سبق حاصل کرنے والے نہیں ہیں۔ اس میں سے کچھ ایک چند لوگ ہیں
جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام نازل کیا، جن پر رحمت کی، جن کے دل اللہ کے ڈر سے خوف زدہ ہوتے ہیں، جو دوڑتے ہیں اللہ کی طرف، جن کے دل ایمان سے بھرے ہوئے ہیں، تو پھر وہ فوراً اس سے سبق حاصل کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے اللہ تعالیٰ ایک ایک نشانی گنا رہا ہے، کتنی ساری نشانی اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے کہ بندو اب تو میری طرف آ جاؤ، یہ دیکھو نشانی میں نے تمہارے لیے کیا اور کیا بنایا ہے۔ کبھی ہم اس طرف سوچتے ہی نہیں ہے، ہمارے دن تو ایسے ہی گزرتے رہتے ہیں۔ وہی تو ہے جس نے سمندر کو، آیت نمبر ہماری چل رہی 14، جس نے سمندر کو تمہارے اختیار میں کر دیا تاکہ تم اس میں سے تر و تازہ گوشت کھاؤ اور اس سے وہ زیور نکالو جو تم پہنتے ہو۔ وہ تو دیکھتا ہے کہ کشتی سمندر کا پانی چیرتی ہوئی چلتی ہے۔ اب دیکھیے تر و تازہ گوشت کیا ہے؟ مچھلی ہے، جھینگے ہے، اور جو بھی چیزیں ہیں، پرانس ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے ہم سمندری چیزیں جو ہم کھاتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک انعام کے طور پر رکھ دی ہیں کہ اس میں سے لے کر تم وہ چیزیں کھاؤ اور زیور نکالو جو تم پہنتے ہو۔ اب یہاں پر زیور پہننے کے لیے کوئی پابندی نہیں لگائی اللہ تعالیٰ نے کہ کوئی انسان نیک ہے، مومن ہے تو وہ زیور نہ پہنے۔ یہ نہیں ہے ضروری کہ انسان جب دین کی طرف جائے تو ساری چیزوں سے اپنا ناطا توڑ لے، بلکہ ہر چیز پہنی بھی جا سکتی ہے، اپنے آپ کو سجایا سنوارا بھی جا سکتا ہے۔ اور پھر کشتی کے بارے میں آ رہا ہے کہ دیکھیے کشتی ایک چھوٹی سی کشتی ہوتی ہے اور سمندر کتنا بڑا ہے، کشتی ڈوب نہیں جاتی۔ ایسا اللہ تعالیٰ نے اس کو مسخر کیا کہ کشتی سمندر کا پانی چیرتے ہوئے آگے جاتی ہے، اور اس لیے کہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو۔ اب کشتی میں، بوٹ میں لوگ سامان لے کر جاتے ہیں، خرید و فروخت کا سامان، بیچنے کا سامان لے کر جاتے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر لے کر جاتے ہیں، اور اس پہ کیا ہے پھر اللہ کا فضل تلاش کرنے سے مطلب اس میں معاش کا ذریعہ ہوتا ہے، ان کے پیسے کمانے کا ان کا ذریعہ ہو سکتا ہے۔ اور اس کا شکر ادا کرو، اور اس نے زمین کو ہچکولوں سے بچانے کے لیے اس میں مضبوط پہاڑ رکھ دیے تاکہ تمہیں ہچکولے نہ کھائیں، تم یعنی کہ زمین، اور نہریں بھی بنائی اور راستے بھی تاکہ تم آتے جاتے وقت راہ پا سکو، اور کچھ نشانیاں بھی بنا دی۔ بعض لوگ ستاروں سے راستہ معلوم کر لیتے ہیں۔ اب ذرا سوچو، کیا وہ اللہ جو یہ سب چیزیں پیدا کرتا ہے اس جیسا ہو سکتا ہے جو کبھی پیدا ہی نہیں کر سکتے؟ اب یہاں پر دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبودیت، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ سوچنے پر مجبور کر دی ہے ساری باتیں، اتنی ساری نعمتیں گنا کر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ دیکھو نشانیاں کیسی ہیں، راستے پانے کی نشانیاں پہلے کے، اب تو زمانے میں کیا ہے کہ الگ الگ بس اسٹاپ ہے اور الگ الگ راستے ہیں، اس سے سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ فلاں راستہ ہے، لیکن پہلے کے زمانے میں کیا تھا، دور دور تک ڈیزرٹ ہوتے تھے، تو یہ لوگ کیسے نشانیاں، ایک درخت سے یا کوئی ٹیلے سے یا کوئی ندی نالا بہ رہا ہے اس کی نشانی سے جاتے تھے اور پھر واپس آتے تھے، ورنہ تو کتنا مشکل ہے نا کہ کیسے ان کے اس سے جانا۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ستاروں سے بھی رہنمائی ان لوگوں نے کیسے حاصل کی کہ یہ رات کے وقت انسان ستاروں کی چال سے وقت بھی معلوم کر سکتا تھا۔ اب پہلے کے زمانے میں گھڑیاں تو نہیں تھی، تو ستارے کہاں سے نکل رہے ہیں، کب نکل رہے ہیں، اس سے بھی وہ لوگ وقت کا کتنا حصہ گزر چکا ہے، باقی کتنا بچا ہے، سمت بھی معلوم کرتے تھے۔ رات کے وقت سفر میں ستارے ان کی پوری رہنمائی کرتے تھے، ستاروں کی روشنی سے وہ لوگ اپنے سفر کرتے تھے، بحری سفر کرتے تھے، اور جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سفر میں قطب نما سے مدد لی جاتی ہے، جو سوئی ہوتی ہے جو سمت بتاتی ہے، تو اس سے بھی وہ مدد لیتے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں بتا کر پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے افمن یخلق کم اللہ یخلق، کہ کوئی اللہ کے سوا اور کوئی ہے جو یہ سب پیدا کر سکتا ہے؟ افلا تذکرون، کہ تم میں سے بہت کم لوگ کیا تم اس سے سبق نہیں حاصل کرتے کہ یہاں پر دیکھیے کہ ایسے لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ اتنی نشانیاں آ جانے کے باوجود بھی سبق نہیں حاصل کرتے، تو پھر یہ تو ان کے بارے میں کیا کہا جائے گا؟ یہ تو اندھے اور بہرے ہو گئے پھر نا، ان کے بارے میں جو ہم پڑھتے ہیں کہ اندھے اور بہرے ہو گئے ان کے دل اور ان کی آنکھیں، تو ان کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری نشانیاں بھیجنے کے باوجود بھی پھر وہ عقل نہیں حاصل کر رہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پھر تمہیں سمجھ نہیں آتی اس بات کی، اور اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو کبھی ان کا حساب نہ رکھ سکو گے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، ہم نے ابھی پڑھا نا یہ پچھلی سورہ ابراہیم میں یہ آیت، میں نے کہا تھا آپ کو کہ اگلی بار پھر آئے گی یہ آیت، تو کاؤنٹ کیجیے
اور یہاں پر دیکھیے کہ کیا کیا ہے، بار بار اللہ تعالیٰ ہمیں چیلنج کر رہے ہیں کہ اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو نہیں گن سکتے. اب ہم اگر گننے بیٹھے تو ہم گھر کی نعمتیں گنیں گے صرف، کہ یہ ہوا کھانا ہے ہمارے پاس، پینا ہے، گھر ہے، چھت ہے، اس طریقے سے یہ ساری چیزیں ہیں ہم کو نظر آئیں گی. بلکہ کیا ہے یہاں پر تو ہم کو تو بہت ساری چیزوں کی لسٹ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے. پہاڑ ہے، سمندر ہے، کشتیاں ہیں، اب جیسے پیچھے کئی چیزیں جو ہم زیور نکال رہے ہیں وہ ہے، گوشت ہے الگ الگ قسم کے، کیا کیا چیزیں ہیں، جانور ہے، مویشی ہے، ہر چیز کی ایک لسٹ اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے بیان کر رہا ہے. پھر کہہ رہا ہے کہ اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو کبھی ان کا حساب نہ رکھ سکو گے. یہ آیت آپ سب کو یاد ہونی چاہیے، اور اپنے آپ کو یہ آیت بتا کر نا اپنے آپ کو ریمائنڈر دلوایا کریں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اگر ہم گننا چاہیں، جب بھی آپ کے دل میں چھوٹی سی بھی ناشکری آئے، کبھی آپ کو یہ خیال آئے کہ یہ میرے پاس تو ارے یہ ہے ہی نہیں، اب میں کیا کروں، یہ دیکھو فلاں کے پاس تو کتنا زیادہ ہے، میرے پاس تو یہ چیز کی کمی ہے. جب بھی آپ کے دل میں شیطان یہ خیال ڈالے تو آپ کیا کریں، یہ آیت کو اپنے پڑھ لیں دل میں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، یا پھر آپ کو اردو میں اگر یاد رہتی ہے تو اردو میں پڑھ لیں کہ اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو کبھی ان کا حساب نہ رکھ سکو گے. واقعی بے شک اللہ تعالیٰ نے کتنی ڈیپ میننگ والی بات کہی ہے کہ ہم کبھی اس طرف سوچتے ہی نہیں ہیں. ان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اور جو کچھ تم چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو اللہ سب کچھ جانتا ہے. اور اللہ کے سوا جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں وہ کوئی چیز کیا خاک پیدا کریں گے، وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں. اور مردے ہیں، زندہ نہیں، انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کب دوبارہ اٹھائے جائیں گے. بس تمہارا الہ بس ایک ہی ہے. جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے، انکار ان کے دلوں میں رچ بس گیا ہے اور اکڑ کر بیٹھے ہیں. جو لوگ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ یقیناً سب کچھ جانتا ہے، اور وہ تکبر کرنے والوں کو قطعاً پسند نہیں کرتا. جب ان سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے پروردگار نے کیا نازل کیا ہے تو کہتے ہیں بس لوگوں کی پہلی ہی داستانیں ہیں، اور یہ اس لیے کہ قیامت کے دن اپنے بوجھ تو پورے اٹھائیں، اور کچھ ان لوگوں کی بھی جنہیں وہ بغیر علم کے گمراہ کرتے ہیں، دیکھو کیسا برا بوجھ ہے جو وہ اٹھائیں گے. یعنی کہ پہلے کے لوگوں کی کہانیاں، یہ کیا کہتے تھے قرآن میں، جب پہلے لوگوں کی کہانیاں جب رسول اللہ علیہ وسلم آپ کی دعوت کا چرچا اور حدود مکہ سے نکل کر آپ آس پاس کے علاقوں میں بھی پھیل گیا کہ ان کا دعوت کا چرچا جب ہونے لگا تو کفار مکہ کہیں جاتے اور لوگوں سے پوچھتے کہ جو نبی نے تم کو تعلیم دی تھی کس چیز کی دعوت دی، تو یہ لوگ کہتے ہیں بڑی بے نیازی اور لاپرواہی سے کہہ دیتے یہ تو بس کیا ہے، پہلے کے لوگوں کی کہانیاں ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ساری چیزیں تو بہت پہلے کی ہیں. ان سے پہلے بھی لوگ حق کے خلاف چالیں چلتے رہے، پھر اللہ نے ان مکر کی عمارت کو بنیادوں سے اکھاڑ پھینکا اور اوپر سے چھت بھی ان کے اوپر گرا دی، اور انہیں عذاب ایسی جگہ سے آیا جہاں سے ان کا وہم و گمان بھی نہ تھا. پھر قیامت کے دن اللہ انہیں رسوا کرے گا اور پوچھے گا وہ میرے شریک کہاں ہیں جن کے بارے میں تم اہل حق سے جھگڑا کیا کرتے تھے، اور جن کو دنیا میں علم دیا گیا وہ کہیں گے آج کافروں کے لیے رسوائی اور بدبختی ہے. اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں سے نہ بنائے جن پر اللہ تعالیٰ رسوائی اور بدبختی ڈالنے والا ہے. وہ کافر جو اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں، جب فرشتے ان کی روح قبض کرنے آتے ہیں تو ہتھیار ڈال دیتے ہیں. یعنی کہ یہ کافروں کی بات ہو رہی ہے، اب ان کے بس میں کچھ نہیں ہے، ہتھیار ڈالنا ہی پڑے گا ان کو اپنے آپ کو جھکا دینا پڑے گا، کیونکہ اب ان کے پاس کوئی چوائس باقی نہیں رہی. نہ ہی وہ لڑ سکتے ہیں فرشتوں سے، نہ ہی اپنی خاندان والوں کو ان سے لڑوا سکتے ہیں، نہ ہی ان کی جو طاقتیں ہیں قوتیں ہیں دنیاوی، نہ وہ اس سے کوئی کام لے سکتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں، اور کہتے ہیں ہم کوئی برے کام تو نہیں کرتے تھے. فرشتے کہیں گے کیوں نہیں کر رہے تھے، جو کچھ تم کر رہے تھے یقیناً اللہ تعالیٰ اسے خوب جانتا ہے. اب جہنم کے دروازے سے اس میں داخل ہو جاؤ جو تم ہمیشہ اس میں رہو گے، بس تکبر کرنے والوں کا بہت برا ٹھکانہ ہے. اب یہاں پر دیکھیے
عذاب قبر کی کیفیت اور جو روح قبض کرنے والے فرشتے جب آئیں گے تو کیا ہم نے پڑھا، جو برے لوگ ہیں تو ان کی روح جب نکالیں گے تو ظلم سے نکالیں گے، مطلب سختی سے نکالیں گے، اور آئیں گے ان کے پاس بڑی بری شکل و صورت والے، خوفناک شکل و صورت والے فرشتے آئیں گے ان کے پاس، اور ان کو کہیں گے کہ چلو اپنی جانیں نکالو۔ اب وہ کہیں گے ڈر کے مارے کہ ہم تو کوئی برے کام کرتے ہی نہیں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تم کرتے تو تھے، لیکن ایسا اللہ تعالیٰ کے پاس تو سارا کچھ لکھا ہوا ہے۔ پھر یہاں پر ان کو دھمکی دی، فرشتوں کی یہ دھمکی مجرموں کو اس دنیا سے مل جائے گی، یعنی کہ موت کی آخری ہچکی کے ساتھ ہر شخص اپنا انجام دیکھ لے گا، اس کو پتا چل جائے گا، جیسے ہی اس کے پاس موت کے فرشتے آئیں گے اس کو پتا چل جائے گا کہ میرا انجام کیا ہے، کیا میں جنتی ہوں یا کوئی اور دوزخی ہے، یعنی کہ انسان کو وہ پتا چل جائے گا۔ اور پھر چاہے وہ پھر اس کے مرنے کے بعد سے لے کے اٹھائے جانے تک کا جو وقفہ ہے وہ کون سا ہے، وہ جو وقفہ ہے، وہ جو عرصہ ہے، اس کو برزخ کہتے ہیں، وہ برزخ کے عالم میں رہے گا۔ لیکن پھر کیسا ہے، اور قبر بھی کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ کسی کو ہم مٹی کے نیچے جا کر دبا کر آ رہے ہیں تو وہی قبر ہے، بلکہ کسی انسان کو کسی درندے نے پھاڑ کھایا ہو، یا کوئی پانی میں غرق ہو گیا ہو، یا کوئی زلزلے میں آ کے نیچے دب گیا ہو، تو خبر اس کی وہی ہے۔ اب یہ نہ سوچے کہ اس کو قبر ملی ہی نہیں، وہ قبر میں دفنایا نہیں گیا، بلکہ اس کی قبر وہی ہے۔ اب جیسے کوئی سمندر میں ڈوب کے مر گیا تو اس کی قبر وہی ہے، وہاں پر ہی فرشتے اس کو سوال پوچھنے جائیں گے۔ تو یہاں پر اس طریقے سے جب روح بدن سے نکل جاتی ہے تو اسے کیا کہا جاتا ہے، موت کہا جاتا ہے۔ اور اس وقت بھی روح نہ مرتی ہے، نہ فنا ہوتی ہے، بلکہ اپنی شخصیت کے ساتھ قائم رہتی ہے۔ یہی روح دوبارہ حشر و نشر کے دن اپنے جسم میں داخل کی جائے گی، اور جو اس دن اسے مہیا کیا جائے گا، یعنی کہ جو جسم انسان کو واپس دیا جائے گا اس میں پھر ان کی روحیں بھی واپس ڈالی جائیں گی۔ اب اب ہم جو موت کو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں، عالم برزخ میں جو عذاب یا ثواب ہوتا ہے اس کو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ صرف روح پر ہوتا ہے۔ جیسے کہ انسان کو خواب میں بعض اوقات ایسے لگتا ہے کہ اسے کوئی مار رہا ہے، اسے کوئی چاقو سے مار رہا ہے، یا کوئی آگ میں جل رہا ہے، یا تو اب وہ جب اٹھتا ہے تو اور جب وہ سوتا رہتا ہے تو بازو جو بیٹھا ہوا شخص ہے وہ اس کو محسوس نہیں کر سکتا، بلکہ وہ جو سو رہا ہے انسان، وہ ہمیں تو بظاہر لگتا ہے کہ وہ اسٹریٹ خاموشی سے اپنا سکون میں سو رہا ہے، لیٹا ہوا ہے، لیکن وہ اس کے اوپر کیا کیا ہو رہا ہے وہ اس کی روح پر ہو رہا ہوتا ہے، اس کے نفس پر ہو رہا ہوتا ہے، تو اس کو محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ اور جب وہ جاگتا ہے تو اس کے چہرے پر اس کے اثرات ہمیں اس طریقے سے نظر آتے ہیں کہ اس کے چہرے پر پسینہ پسینہ ہوتا ہے، وہ ڈر کے مارے اٹھتا ہے، اور ہاتھ پیر اس کے کانپ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس نے ایسا ڈراؤنا اور بھیانک خواب دیکھا، خوفناک خواب دیکھا۔ تو یہ کیا ہے، موت کی ہی ایک مثال ہے۔ اسی طریقے سے سیم قبر میں انسان ایسے تو ہمیں دکھے گا کہ وہ کوئی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی، کوئی ہڈیاں پڑی ہوئی ہے، لیکن عذاب کہاں ہو رہا ہے، اس کے روح پر ہو رہا ہے، اور وہ محسوس کر رہا ہے۔ اسی کے اپوزٹ اگر کوئی انسان سو رہا ہے اور اس کے ساتھ کوئی اچھا ہو رہا ہے، یعنی کہ اس کو کوئی ایسے لگ رہا ہے کہ اسے کوئی انعامات مل رہے ہیں، یا کوئی وہ گارڈن میں گھوم رہا ہے، یا کوئی اچھی اچھی چیزیں کھا رہا ہے، پی رہا ہے، ایسے اگر اس کو خواب دکھ رہا ہے تو اس کے چہرے سے ایک خوشی سی محسوس ہوتی ہے، اور جب وہ اٹھتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کو کیا ہے کہ وہ اس کے چہرے پر ایک حشاش بشاش اس کا چہرہ نظر آتا ہے، خوشیاں اس کے چہرے سے ہم محسوس کر سکتے ہیں۔ تو وہ ساری چیزیں کس پر ہوئی تھی، خوشی والی اس کی روح پر ہوئی تھی۔ تو یہی ساری چیزیں انسان کے لیے موت کے بعد بھی ہوں گی کہ اس کے روح پر اثر انداز ہوں گے، مطلب اچھائی بھی اور برائی بھی، اس کا عذاب بھی اور اس کا ثواب بھی، دونوں چیزیں اس کی روح پر اثر انداز ہوں گی۔ اور ان کے لیے کیا کہا جائے گا، اور جو یہی بات جب پرہیزگاروں سے پوچھی جاتی ہے کہ تمہارے رب نے کیا نازل کیا۔ اب دیکھیے کہ یہاں پر پہلے ان سے پوچھا گیا، جو لوگ اللہ والے نہیں تھے تو ان سے پوچھا گیا تھا کہ تمہارے لیے کیا نازل کیا گیا، اللہ تعالیٰ نے کیا نازل کیا، آیت نمبر 23 میں۔ تو ان کو پوچھا گیا 24 میں، تو یہ کیا نازل کیا، تو انہوں نے کیا کہا کہ نہیں یہ تو پہلے کی اسٹوری ہے، اس میں کوئی خاص بات نہیں ہے۔ لیکن یہی سوال، سیم سوال اب جب پرہیزگاروں سے پوچھا گیا تو انہوں نے کیا کہا، تمہارے پروردگار نے کیا نازل کیا، تو انہوں نے کیا کہا، بھلائی ہی بھلائی، فربکم قالوا خیر، انہوں نے کیا کہا کہ ہمارے رب نے تو ہمارے لیے خیر ہی نازل کیا۔ تو یہاں پر ایسے ہی لوگ جنہوں نے اچھے کام کیے اور ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی اور آخرت کا گھر تو ہے، بہت بہتر ہے، اور پرہیزگاروں کے لیے کیا ہی اچھا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے پھر ایسے لوگ جن میں وہ داخل ہوں گے
اور پھر ان میں نہریں نہ جاری ہوں گی، جو کچھ بھی وہ چاہیں گے انہیں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو اسی طرح جزا دیتا ہے۔ دیکھیے کہ نیک لوگوں کا سوچنے سمجھنے کا انداز کیا ہے، اور جو دین سے دور لوگ ہیں ان کا سوچنے سمجھنے کا انداز کیا ہے۔ اسی جیسے کہ اب ہماری بہن نے کہا کہ ان کو اگر بیماری بھی پہنچی ہے تو پھر کیا ہے، کوئی بات نہیں، خیر ہے، اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے تو چھوٹی سی چیز اتاری۔ لیکن اگر کوئی ایمان جن کا نہیں ہے، کمزور ایمان ہے، ان کے اوپر اگر چھوٹی سی بھی پریشانی آتی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں، ہائے ہمارے اوپر ہی ساری پریشانی آنی تھی، دیکھو ہمارے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے، ہم تو اتنے نیک ہیں، ہم تو اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، ہم تو اتنا صدقہ و خیرات کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو ہم ہی ملے تھے، ساری پریشانیاں ہمارے اوپر ہی اتاری۔ تو اس طریقے سے لوگوں کا الگ الگ رویہ ہوتا ہے۔ یہاں پر دونوں لوگوں کو ڈسٹنگوش کر کے بتا دیا گیا کہ یہ کیسے لوگ ہوتے ہیں، ان کی سوچ سمجھ کیسی ہوتی ہے۔ پھر وہ چاہیں گے کہ انہیں ملے گا، جو چاہیں گے ان کو ملے گا، اور اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو اسی طرح جزا دیتا ہے۔ وہ پرہیزگار جو پاک سیرت ہوتے ہیں، فرشتے ان کی روح قبض کرنے آتے ہیں تو کہتے ہیں تم پر سلامتی ہو۔ کتنی اچھی بات ہے نا، دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ جب اللہ کے فرشتے جب آتے ہیں ان کے پاس تو ان کو کیا کہتے ہیں، سلام کہتے ہیں۔ یعنی کہ سب سے پہلے ان کے پاس بڑے ہی خوبصورت فرشتے آتے ہیں، بڑے سفید کپڑوں میں، اور پھر آ کر ان کو سب سے پہلے ادب سے سلام کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہم اجعلنا منہم۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے لوگوں سے بنائے کہ جن کے اوپر آخر وقت میں اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ و توبۃ النصوح، یہ دعا ہمیشہ کیا کریں، اٹھتے بیٹھتے کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ جب فرشتے ہمارے پاس آئیں تو ہم کو بھی اللہ تعالیٰ سے خوشخبری دے وہ کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں معاف کر دیا، اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہے۔ تو یہ فرشتے ان کے پاس آئیں گے تو ان کو کیا کریں گے، سلامتی کہیں گے، سلام کہیں گے۔ کیا اب یہ لوگ کسی بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا تیرے پروردگار کا حکم آ جائے؟ ان سے پہلے بھی ان لوگوں نے یہی کچھ کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا، وہ خود ہی اپنے آپ پر ظلم کر رہے تھے۔ پھر انہیں اپنے اعمال کے برے نتائج سے دو چار ہونا پڑے گا، جس عذاب کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے اسے اس نے گھیر لیا۔ گنیز آنٹی آپ پڑھیے، اپنا مائک کھولیے۔ گنیز آنٹی آپ کا مائک آن ہو رہا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آیت نمبر 35۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ مشرکین کہتے ہیں اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم اور ہمارے باپ دادا اس کے سوا کسی اور کی عبادت کرتے اور نہ اس کے حکم کے بغیر کسی چیز کو حرام ٹھہراتے۔ ایسے ہی بہانے ان سے پہلے کے لوگ بھی بناتے رہے ہیں۔ تو کیا رسولوں پر صاف صاف بات پہنچا دینے کے سوا اور بھی کوئی ذمہ داری ہے؟ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیج دیا اور اس کے ذریعے سے سب کو خبردار کر دیا کہ اللہ کی بندگی کرو اور طاغوت کی بندگی سے بچو۔ اس کے بعد ان میں سے کسی کو اللہ نے ہدایت بخشی اور کسی پر ضلالت مسلط ہو گئی۔ پھر ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہو چکا ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم چاہے ان کو ہدایت کے لیے کتنے ہی حریص ہو، مگر اللہ جس کو بھٹکا دیتا ہے پھر اسے ہدایت نہیں دیا کرتا، اور اس طرح کے لوگوں کی مدد کوئی نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس آیت میں کہ مشرکین کہتے تھے کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا اور ہم شرک نہ کرتے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تم کو دنیا میں ایک امتحان کے لیے بھیجا تھا، چاہے تو تم اچھے عمل کر کے کامیاب ہو سکتے تھے، ورنہ تم کیا ہے اللہ کے سوا کسی دوسروں کو اپنا معبود بنا لیے، یہ کیا ہے، حرام ہے۔ میں انہیں ایسے کام کرنے والوں کو، شرک کرنے والوں کو نہیں بخشتا، جبکہ دوسرے جب گناہ ہوتے ہیں ہم سے تو اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے، لیکن جب شرک کا کام ہوتا ہے، اللہ کے سوا اللہ کے یعنی حق میں کسی اور کو شریک ٹھہراتے ہیں، اس کے مد مقابل کسی کو ٹھہراتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو معاف نہیں کرتا۔ تو وہ کہتے تھے مشرکین مکے کے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو ہم ہمارے باپ دادا اللہ ہی کی عبادت کرتے، ورنہ اگر اللہ تعالیٰ چاہا، اگر نہ چاہا تو ہم کیا ہے اس طرح سے کر رہے ہیں کہ ہم ایسے کام کر رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہے، ایسے بہانے بناتے تھے وہ لوگ۔ تو اللہ تعالیٰ صاف صاف فرما رہا ہے کہ میں انہیں تمہارے پاس ایسے ہی گمراہ نہیں چھوڑ دیا دنیا میں پیدا کرنے کے بعد، بلکہ تمہارے پاس میں رسولوں کو بھیجا اور صاف صاف میرے احکامات پہنچا دیے۔
यानी हर उम्मत में एक रसूल आए, इन्हें सब खबरदार कर दिए कि अल्लाह एक है, उसकी बंदगी करो, यानी तागूत की बंदगी मत करो, कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसके रास्ते पर मत चलो। उसके बावजूद अगर तुम हिदायत से नावाकिफ हो गए, गुमराह हो गए, अल्लाह के काम पर अमल नहीं करे, तो तुम पर ज़लालत मुसल्लत होगी, यानी मैं कुछ नहीं कर सकता, जबकि तुमको अजाब दिया जाएगा। फिर जरा जमीन में चल फिर कर देख लो कि झुटलाने वालों का क्या अंजाम हो चुका है। यानी अल्लाह ताला फिर क्या कहा, जो शिर्क करने वाले थे, अल्लाह की नाफरमानी करने वाले थे, कुछ मुद्दत के लिए उनको ढील छोड़ दिया, रस्सी दराज कर दिया। उसके बाद जब वो नहीं संभले, वैसे ही नाफरमानियां करने लगे, तो फिर अल्लाह ताला झुटलाने वालों का बहुत बुरा अंजाम, उन पर अल्लाह ताला के अजाबात आते रहे और वो हलाक होते रहे। फिर एक नई कौम पैदा हुई, नई उम्मत पैदा हुई, फिर दूसरे रसूल अल्लाह तबारक व तआला भेजता रहा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम चाहे उनके लिए हिदायत के कितने हैं, अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को बचाने के लिए हर तरह से दिलनशीन अंदाज से उनको समझाते रहे। ऐसे हरीस थे कि मेरे सारे के सारे उम्मती जन्नती हो जाए, कोई दोज़ख में ना जाए। बल्कि आपके हकाम के जो नाफरमानी कर रहे थे, तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आप उनको कितनी भी हिदायत दो, वो समझने वाले नहीं है, मानने वाले नहीं। अगर वो समझते, मेरे निशानियों को देखकर गौर व फिक्र करते, तो मैं बेशक उनको तौफीक देता और वो सीधे रास्ते पर चलते। लेकिन वो लोग गुमराह है, तो मैं इसलिए उनको भटका देता हूँ, आज वो भटक रहे हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है, इसी तरह के लोगों की मदद कोई नहीं कर सकता। ये लोग अल्लाह के नाम से कड़ी कड़ी कसमें खाकर कहते हैं कि अल्लाह किसी मरने वाले को फिर से जिंदा करके ना उठाएगा। फिर उन लोगों का ख्याल, गलत अकीदा ये था कि कड़ी कड़ी कसमें खाकर लोगों को यकीन दिलाते थे कि हम मरने के बाद भला क्यों जिंदा होंगे, जबकि हम मर जाएंगे तो हमारी हड्डियां गल जाएंगी, हम मरकर मिट्टी हो जाएंगे, खाक राख हो जाएंगे, तो फिर भला हमको अल्लाह ताला दोबारा जिंदा कैसे करेगा। ये उनका क्या है, गलत अकीदा है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कुरान में फरमा रहा है कि मैं उनको जब पैदा करूंगा तो नए सिरे से बिल्कुल पहले जैसे थे वैसा ही पैदा करूंगा। यहाँ तक कि जो उंगलियों की उनकी पूरे हैं, जो लकीरें हैं, उस लकीरों को भी मैं बनाऊंगा। ये अल्लाह ताला का वादा है। उठाएगा क्यों नहीं, ये तो एक वादा है जिसे पूरा करना उसने अपने ऊपर वाजिब कर लिया है, यानी अल्लाह तबारक व तआला अपने ऊपर वाजिब कर लिया है, मगर अक्सर लोग जानते नहीं हैं। और ऐसा होना उनके लिए जरूरी है कि अल्लाह उनके सामने उस हकीकत को खोल दे जिसके बारे में ये इख्तिलाफ कर रहे हैं, और मुनकरीन हक को मालूम हो जाएगा कि जो झूठे थे, रहा उसका इम्कान तो हमें किसी चीज को वजूद में लाने के लिए उससे ज्यादा कुछ करना नहीं होता कि उसे हुक्म दे, हो जा, और वो बस हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला कोई चीज का अगर हुक्म देता है तो फकुन फयकून, के हो जा, और वो हो जाता है। जो लोग जुल्म सहने के बाद अल्लाह की खातिर हिजरत कर गए हैं, उनको हम दुनिया ही में अच्छा ठिकाना देंगे और आखिरत में बहुत अच्छा बड़ा अजर है। काश जान ले वो मजलूम जिन्होंने सब्र किया है और जो अपने रब के भरोसे पर काम कर रहे हैं कि कैसा अंजाम उनका मुंतज़िर है। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमसे पहले भी जब कभी कोई रसूल भेजे हैं तो आदमी ही भेजे हैं, जबकि वो लोग क्या कहते थे मक्के के लोग कि कोई फरिश्ता आता तो अच्छा था, या कोई लिखी लिखाई किताब हमारे सामने उतरती तो अच्छे थे, यानी ये तो हम जैसे इंसान हैं, यानी हम भी बीवी बच्चे रखते हैं और ये भी बीवी बच्चे, इस तरह से वो लोग कहते थे। तो अल्लाह ताला फरमाता है, हमने तुमसे पहले भी जब कभी कोई रसूल भेजे तो आदमी ही भेजे हैं, जिनकी तरफ से हम अपने पैगामात वही किया करते हैं। फरिश्तों की बात हम कैसे समझ सकते हैं कि जबकि वो उनका तरीका कुछ अलग रहता, यानी इंसान क्या है, इंसान को पहचानते हैं और वो उनके तरीके पर चलते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर मैं दूसरों को भेजता तो तुमको सीधे रास्ते पर चलना बड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैं तुम्ही में से किसी ने एक बंदे को चुन लिया, उसको मुंतखब कर लिया और अपना रसूल बनाकर तुम तक पहुंचा दिया। अहले जिक्र से पूछ लो, अगर तुम लोग खुद नहीं जानते, पिछले रसूलों को भी हमने रोशन निशानियां और किताबें देकर भेजता था, और अब ये जिक्र तुम पर नाजिल किया है ताकि तुम लोगों के सामने उसकी तालीम तशरीह तौज़ीह करते जाओ जो उनके लिए उतारी गई है, और ताकि लोग खुद भी गौर व फिक्र करें। फिर क्या वो लोग जो दावत पैगंबर की मुखालिफत में बदतर से बदतर चालें चल रहे थे, इस बात से कि बिल्कुल ही बेखौफ हो गए हैं कि अल्लाह उनको जमीन में धंसा दे या ऐसे गोशे से उन पर अजाब ले आए जिधर से उनके आने का उनको वहम गुमान तक न था। ये अचानक चलते फिरते उनको पकड़ लिए या एक ऐसी हालत में उन्हें पकड़े जबकि उन्हें खुद आने वाली मुसीबत का खटका लगा हुआ हो और उससे बचने की फिक्र में चौकन्ने हो, और जो कुछ भी करना चाहे ये लोग उनको आजिज करने की ताकत नहीं रखते ने। जब अजाब आ गया
तो क्या है, अचानक आ गया, कोई सो रहे थे, कोई खा रहे थे, कोई बैठे हुए थे, इस तरह से वो अचानक से उनको आजाब आकर पकड़ लिया और वो तमाम कौम की कौम तबाह बर्बाद हो गई। हकीकत ये है कि तुम्हारा रब बड़ा ही नर्म खू और रहीम है। और क्या ये लोग अल्लाह की पैदा की हुई किसी चीज को भी नहीं देखते कि उसका साया किस तरह अल्लाह के हुजूर सजदा करते हुए दाएं और बाएं गिरता है। चांद, सूरज, दुनिया की जितनी बड़ी भी चीजें हैं, जितनी भी चीजें हैं, वो अल्लाह के आगे सर्वत सुजूद हैं। इन्हें दरख्त का साया भी अल्लाह के आगे झुक जाता है। सब के सब इस तरह इजहार आजिज कर रहे हैं। जमीन और आसमान में जिस कदर जानदार मखलूकात हैं और जितने मलाइक हैं, सब अल्लाह के आगे सर्वत सुजूद हैं। वो हरगिज सरगोशी नहीं करते। सजदे की आयत आई यहाँ पर। अपने रब से जो उनके ऊपर है डरते हैं और जो कुछ हुक्म दिया जाता है उसके मुताबिक काम करते हैं। आयत नंबर 51। अल्लाह का फरमान है कि दो खुदा ना बना लो, खुदा तो बस एक ही है, लिहाजा तुम मुझी से डरो। उसी का है जो सब कुछ आसमानों में है और जमीन में है, और खालिसन उसी का दीन सारी कायनात में चल रहा है। फिर क्या अल्लाह को छोड़कर तुम किसी और से तकवा करोगे? फिर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को याद दिला रहा है कि अल्लाह का फरमान है, ये अल्लाह का हुक्म है कि दो खुदा ना बना लो। बेशक अगर दो खुदा होते तो दुनिया का निजाम इस तरह इन्हें नहीं चलता। तमाम दुनिया के जो कारोबार हैं, जो कारखाने हैं, ये सब क्या है, अपने तरीके से जो चल रहे हैं वो ऐसा नहीं चल सकते, क्योंकि दो खुदा में झगड़ा होता, एक कहता ये, एक कहता वो। इस तरह से दोनों में जब अनबन हो जाती तो दुनिया का सारा निजाम क्या है, दरहम बरहम हो जाता। कोई चीज अपनी जगह कायम नहीं रहती। एक खुदा होने की वजह से ये सारी दुनिया कायम है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है, मैं एक मेरे खुदा, मेरे सिवा कोई और खुदा नहीं है, जबकि तुम दो खुदा बना ले रहे हैं। खुदा तो बस एक ही है, लिहाजा तुम मुझी से डरो। उसी का है जो कुछ आसमान में है और जमीन में है। बेशक तुमको जो नेमत भी हासिल है अल्लाह की तरफ से है। फिर जब कोई सख्त वक्त तुम पर आता है तो तुम लोग खुद अपनी फरियादें लेकर उसी की तरफ दौड़ते हैं, है ना। आज काफिर हो या मुशरिक हो या मुसलमान हो, जब कभी आप पर मुसीबत आ जाती है तो फौरी हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू होते हैं। नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, न जाने अल्लाह ताला को इतना इतना याद करते हैं, रो रो कर गिड़गिड़ाते हैं, अपनी मन्नत मुराद मांगते हैं और अपनी मुश्किल और परेशानी दूर होने के लिए वो ज्यादा से ज्यादा दुआएं करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है, जब तुम दुआ करते हैं, जब तुम्हारी परेशानी जब मैं हटा देता हूँ, तुम्हारी तकलीफ जब दूर हो जाती है, तो फिर पहले के जैसे हो जाते हो। तुमको जो नेमत भी हासिल है अल्लाह की तरफ से है। जो कुछ भी नेमत है हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला ही दे रहा है। जब कोई सख्त और परेशानी आती है तो अल्लाह ताला के सामने हम फरियाद लेकर दौड़ते हैं, मगर जब अल्लाह उस वक्त को टाल देता है तो एकाएक तुम में से एक गुरु अपने रब के साथ दूसरों को उसकी मेहरबानी के शुक्रिया में शरीक करने लगता है। फिर क्या करते हैं अक्सर लोग, जब परेशानी दूर हो जाती तो अल्लाह को भी मानते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करने, फिर क्या करते हैं, उसके मद्दे मुकाबिल दूसरों को ठहराते हैं, इन्हें दरगाहों के पास, मज़ारों के पास जाकर उनके पास इन्हें दुआएं मांगते हैं कि यानी आपके हुक्म से, यानी आप अल्लाह ताला से दुआ करें हमारी ये परेशानी दूर हुई। जब उनको क्या है अल्लाह ताला के हक में उसके मद्दे मुकाबिल दूसरों को शरीक ठहराना क्या है, शिर्क है, हराम है, गुनाह है, दो खुदा बना लेने के बराबर है। तो अल्लाह ताला फरमाता है, जब मैं तुम्हारी परेशानी दूर करा तो वो कैसे मेरे हक में हकदार हो गए, ताकि अल्लाह के एहसान की नाशुक्री करे। अच्छा मजे कर लो, अन करीब तुम्हें मालूम हो जाएगा। ये लोग जिनकी हकीकत से वाकिफ नहीं हैं, उनके हिस्से हमारे दिए हुए रिस्क में से मुकर्रर करते हैं। खुदा की कसम जरूर तुमसे पूछा जाएगा कि ये झूठ तुमने कैसे घड़ लिए हैं। ये खुदा के लिए बेटियां तजवीज करते हैं, सुभान अल्लाह, और उनके लिए वो जो ये खुद चाहें। जबकि उनमें से किसी को बेटी पैदा होने की खुशखबरी दी जाती है तो उसके चेहरे पर कलोंस छाई जाती है। अरब के जमाने में लोग क्या है, अरब बेटी को मायूब समझते थे, उसका पैदा होना उनके लिए नागवार गुजरता था। अगर जब किसी के घर बेटी पैदा होती तो उसके चेहरे पर कलोश छा जाती। ये समझता कि हम बेटी को देने के बाद दामाद के में जेल होना पड़ता, उनके लोगों की जेल होना पड़ता, इसलिए हम क्या है बेटी को लिए फिरे या बेटी को जमीन में दबोचते। इस तरह से बेटी को वो मनहूस समझते थे। तो अल्लाह ताला फरमाता है, एक मिनट आंटी, एक मिनट जरा रुकिए। अब ये देखिए आयत नंबर 55 में कि ये लोग जो रिस्क हमने इन्हें दिया, हाँ, इसमें से ऐसे शरीकों का वह इसमें ये हर हिस्सा मुकर्रर करते हैं जिनके मुतालिक इन्हें इल्म नहीं। अल्लाह की कसम, जो कुछ तुम अल्लाह पर झूठ गढ़ रहे हो इससे तुमसे जरूर बाज पुरस होगी। और इन लोगों ने अल्लाह के लिए बेटियां तजवीज की हैं और वो ऐसी बातों से पाक है। इसके लिए वो जो कुछ है वो खुद चाहे कि अपने लिए तो वो बेटे पसंद करते हैं और अल्लाह के लिए बेटियां। अब यहाँ पर देखिए कि एक बात यहाँ पर हमें नजर आती है, मुशरिकीन मक्का जो थे, अहले अरब जो थे, तो इनके पास देवियां ज्यादा होती थी, यानी कि इनके पास फीमेल गॉड ज्यादा हो जाते थे। और ये क्या थे, इनके पास
हिंदी और यूनानी और मिस्री तहजीबों की तरह मुशरिकीन अरब भी देवता कम होते थे, उनके पास देवियां ज्यादा होती थी, और देवियों के मुतालिक इनका क्या अकीदा होता था कि ये अल्लाह की बेटियां हैं। इस तरह वो फरिश्तों को भी अल्लाह की बेटियां करार देते थे, जैसे कि हमने कई जगह पे पढ़ा, कुरान के अल्फाज है। और इनकी 3 मशहूर देवियां कौन कौन सी थी? लात, उज्जा और मनात। अब ये जो लात थी तो इलाहा की मोनस थी, यानी कि इन्होंने इलाहा का मेल और फीमेल वर्जन क्या कर दिया, इलाहा मेल और फीमेल क्या, लात। और उज्जा अजीज की थी, यानी कि उज्जा अजीज जो अल्लाह का नाम आता है तो उन्होंने उसका फीमेल क्या कर दिया, उज्जा। और मनात मन्नान की उन्होंने कर दिया कि मन्नान अल्लाह का नाम जब आता है मेल, उन्होंने उसको मेल कर दिया, और उसकी जो उसके है देवी का नाम उसको उन्होंने फीमेल कर दिया। तो ये जो लात का जगह थी, यानी कि जो स्थान था, आस्थाना जो था, ताइफ में था। और इनके जो एक अलग अलग इनके जो ग्रुप के लोग हैं, यानी कि मानने वाले कौम के कबीले के लोग उसको मानते थे। और उज्जा जो था कुरैश मक्का की खास देवी थी। इसका इसका स्थान ये आस्थाना कहाँ था? मक्का और ताइफ के दरमियान था, ये वादी नखला पर था। और यहाँ पर उसके बाद जो उज्जा है तो ये उज्जा यानी कि उसमें क्या था, उसका मदीना और दरमियान, उसके मक्का और मदीना के दरमियान बहरे अहमर के किनारे ये यहाँ पर वाक़ था। तो ये इन्होंने क्या किया, क्या करते थे ये, जैसे ही हज खत्म होता था तो बाकायदा हज का तवाफ के लिए वो वहां पर जाया करते थे, अपने देवियों के पास जाया करते थे। यानी कि मक्के में नहीं आते थे वो तवाफ करने के लिए, बल्कि वो अपना हज खत्म करने के बाद, अरफात से फारिग होने के बाद वो क्या करते थे, मनात की जियारत करने जाते थे। इसी तरीके से वो उज्जा की, उनकी जो देवियां हैं उसकी जियारत करने के लिए वो लोग जाते थे। तो उनके बारे में कहा जा रहा है कि ये लोगों ने क्या किया है, अल्लाह के लिए बेटियां तजवीज कर ली है, जबकि वो खुद अपने लिए बेटे पसंद करते हैं। क्योंकि उनको बेटी की जब खुशखबरी दी जाती थी तो उनके चेहरे पर क्या होता था, उदासी छा जाती थी, यानी कि उदास हो जाते थे उनके चेहरे कि अब बेटी होगी, अब इसको पालना है, पोसना है, इसकी शादी करना है, फिर कोई ऐसे शख्स को हमारा दामाद बनाना पड़ेगा, उसके आगे हमें झुकना पड़ेगा। तो आंटी आप कंटिन्यू करिए, अज़ान हो रही है। हाँ, तो ये हजरत आयशा की रिवायत से भी है ना, इसाफ और नाइला जो सफा मरवा के दरमियान थे, ये 2 इंसान थे, लेकिन ये बुरा काम करने की वजह से वो पत्थर बन गए थे। तो फिर जब लोग मुसलमान हज करने लगे तो सफा मरवा के दौरान इन्हें करना उनको नागवार गुजरा कि यहाँ पर क्या है, इन्हें इसाफ और नाइला है, यहाँ पर से हम नहीं गुजरेंगे। फिर अल्लाह ताला का हुक्म आया, नहीं वो तो खत्म हो चुका है, अब तुम सफा मरवा के निशाने को हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम के इन्हें जो निशानी है उसका पूरा इन्हें सुन्नत अदा करना है। तो उसके बाद से फिर लोग क्या है, सफा मरवा के दौरान चलने लगे, सही करने लगे। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वो तो बस खून का सब घूट पी कर रह जाता है। इन्हें लड़की का पैदा होना उन लोगों के लिए क्या था, बहुत सख्त अजाब था। इन्हें खून पी लेते थे अपना आप कि बेटी क्यों पैदा हुई, लोगों से छुपता फिरे। इस तरह से जो खैस थे ना, वो भी अपने औलाद को, जब बेटियां पैदा होते थे तो क्या है, वो एक सहाबी थे, लेकिन वो क्या है, बेटी पैदा होने पर अपने बेटी को जिंदा दफन कर देते थे। कई ऐसी करे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब आकर बैठे कहने लगे कि मैं अपनी कई बेटियों को इन्हें जिंदा दफन कर दिया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें रोने लगे, इन्हें ऐसा रोने लगे कि आपकी दाढ़ी मुबारक भीग गई थी। आप फरमाने लगे कि हम मेरी नजर से आप दूर हो जाओ। तो उसी वक्त क्या है, हजरत खैस वहां से हट गए थे। लोगों से छुपता फिरता है, और उसकी बुरी खबर के बाद क्या ये किसी को मुंह दिखाए, सोचता है कि जिल्लत के साथ बेटी को लिए रहे या मिट्टी में दबा दे। देखो कैसे बुरे हुक्म हैं जो ये खुदा के बारे में लगाते हैं। बुरी सिफात से मुतसिफ किए जाने के लायक तो वो लोग हैं जो आखिरत का यकीन नहीं रखते। रहा अल्लाह तो उसके लिए सबसे बरतर सिफात है, वही तो सब कर गालिब और हिकमत में कामिल है। अगर कहीं अल्लाह लोगों को उनकी ज्यादती पर फौरन ही पकड़ लिया तो क्या फरमा रहे अल्लाह ताला, जब हम इतनी गुनाह करते हैं, हम में से अक्सर लोग भी बहुत ज्यादा गुनाह करते हैं, तो अल्लाह ताला गुनाह करने पर फौरी फौरी सजा नहीं देता, फौरी फौरी नहीं पकड़ लेता, फौरी फौरी उनको अजाब में मुब्तला नहीं करता, बल्कि उनको ढील देता है। फिर अगर वो संभल गए, अल्लाह ताला से माफी मांगे, अपने गुनाह पर कायल हो गए, तो अल्लाह ताला गफूर रहीम है, रहम फरमाने वाला है, माफ कर देता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं यहाँ पर कि ऐ लोगों, उनकी ज्यादती पर फौरन ही नहीं पकड़ता कि रूए जमीन पर किसी मुतनफिस को ना करता। अगर वैसा करता अल्लाह तबारक व तआला, तो दुनिया में एक इंसान भी जमीन पर नहीं रह सकता, क्योंकि हर वो इंसान नादान है, यानी वो हर वक्त गुनाह करते रहता है, कभी शैतान की वजह से, कभी नफ्स की वजह से, कभी समाज की वजह से, इस तरह से उससे गुनाह सरजद होते रहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है, अगर मैं उनको फौरी फौरी पकड़ लेता तो कोई मुतनफिस दुनिया में बाकी ना रहता, लेकिन मैं सबको एक वक्त मुकर्रर तक मोहलत दे। फिर क्या फरमाया अल्लाह ताला, कुछ दिन के लिए मैं मोहलत दे दिया हूँ, उनको ढील दे दिया हूँ। फिर जब वक्त
आ जाता है तो उससे कोई एक घड़ी भर भी आगे नहीं और पीछे नहीं हो सकता। जब घड़ी वक्त मुसीबत आ जाती है, जब कोई परेशानी अल्लाह ताला लाना चाहता है, किसी पर अजाब डालना चाहता है, तो एक घड़ी भर की भी तकदीम और ताखीर नहीं होती। आज ये लोग वो चीजें अल्लाह के लिए तजवीज कर रहे हैं जो खुद अपने लिए उन्हें नापसंद है। इन्हें वो क्या है, अपने लिए बेटे पसंद करते थे और अल्लाह के लिए फरिश्ते। और झूठ कहती है उनकी जुबानें, उनके लिए भला ही भला है। उनके लिए तो एक चीज है, वो है दोज़ख की आग। जरूर ये सबसे पहले उनमें पहुंचाए जाएंगे। फिर फरमाया अल्लाह ताला, जिनकी जुबानें ज्यादा चलती हैं तो उनके लिए ऐसा है कि क़यामत के दिन वो दोज़ख में जाने वाले हैं और उसमें पहुंचा दिए जाएंगे। खुदा की कसम, ऐ मोहम्मद, तुमसे पहले भी बहुत सी कौमों में हम रसूल भेज चुके हैं और पहले भी यही होता रहा है कि शैतान ने उनके बुरे करतूत को उन्हें खुशनुमा बनाकर दिखाए और रसूलों की बात उन्होंने मान कर ना दी। वही शैतान आज इन लोगों का भी सरपरस्त बना हुआ है और ये दर्दनाक सजा के मुस्तहिक बन रहे हैं। हमने ये किताब तुम पर इसलिए नाजिल की है कि तुम में इख्तलाफात की हकीकत उन पर खोल दो जिनमें पड़े हुए हैं। ये किताब रहनुमाई और रहमत बनकर उतरी है उन लोगों के लिए जो उसे मान लें। जो लोग अल्लाह की किताब को मान लेते हैं, उस पर यकीन करते हैं, गौर और फिक्र के साथ पढ़ते हैं और अपनी जिंदगी को सुधारते हैं, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उनके लिए रहनुमाई है, उनको सीधा रास्ता बताने वाली है और उनके लिए रहमत बनकर ये किताब उतरी है। तुम हर बरसात में देखते हो, फिर अल्लाह तबारक व तआला बरसात की मिसाल दे रहे हैं। तुम हर बरसात में देखते हो कि अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया और एकाएक मुर्दा पड़ी हुई जमीन में से उसकी बदौलत जान डाल दी। यकीनन उसमें एक निशानी है सुनने वालों के लिए, और तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक सबक मौजूद है। उनके पेट से गोबर और खून और उसके दरमियान हम एक चीज तुम्हें पिलाते हैं, यानी खालिस दूध, जो पीने वालों के लिए निहायत खुशगवार है। इसी तरह खजूर के दरख्तों और अंगूर के बेलों से भी हम एक चीज तुम्हें पिलाते हैं जिसे तुम नशावर बना लेते हो और पाक रिश्ते, यानी अंगूर और खजूर जो है, अगर वो जैसा फल पकते हैं खाते हैं हम, तो वो क्या है, हलाल है। और उसके बाद जो उसको निचोड़ कर जो उसका शरबत निकाला जाता है वो हराम है, यानी वो क्या है, उसको शराब बनाते हैं। यकीनन उसमें एक निशानी एक मिनट आंटी, एक मिनट। अब यहाँ पर देखिए आयत नंबर 66 के जो इनके पेटों से अल्लाह ताला फरमा रहा है कि चौपाइयों में भी हमारे लिए एक निशान इबरत है, यानी कि एक निशानी है। इनके पेटों में ग़िज़ा का फुजला, यानी कि जो फुजला भी होता है उनके अंदर, और यानी कि गोबर होता है उनके अंदर, खून होता है, और उसके बीच में से अल्लाह ताला उनको क्या करते हैं, दूध हमारे लिए निकालते हैं। और दूध हमारे लिए कितनी फायदे की चीज है कि वो सिर्फ अब ये भी देखिए कि दूध जानवरों के अंदर कब आता है, जब वो हामिला होती हैं। और देखिए कि खाने वाली चीजें जो है, मेल और फीमेल एनिमल जो है वो सेम चीजें खा रहे हैं, वही उनको चारा दिया जा रहा है, लेकिन दूध किसके अंदर बन रहा है, सिर्फ फीमेल के अंदर बन रहा है। और कब बन रहा है, जब वो प्रेग्नेंट होती हैं, जब वो हामिला होती हैं। तो ये सारी चीजें हमारे लिए आंखें खोल देने के लिए काफी, हमारे ब्रेन वॉश करने के लिए काफी हैं या नहीं है। लेकिन हम कभी इस तरफ सोचते नहीं कि वाकई अल्लाह ताला ने कैसे निशानियां पैदा की कि फीमेल में दूध का सिस्टम बनाया। और वो देखिए कि कैसे वो उनके पेटों में गोबर भी है, खून भी है, लेकिन उसके बीच में अगर हमने कभी देखा कि दूध में कभी खून के कोई ड्रॉप्स आ गए या गोबर के कोई स्पॉट्स आ गए या कोई चीजें शामिल हो गई, नहीं, बल्कि अल्लाह ताला का निजाम है, कैसा अच्छा निजाम है उसका सिस्टम, जो अल्लाह ताला ने जो मशीनरी बनाई है, तो वो कैसा है, बिल्कुल इसमें सोचने पर इंसान को मजबूर कर देता है। फिर वही बात आती है कि जो अक्ल वाले हैं वो ये बातें सोचते हैं, बाकी जो दूसरे लोग हैं उन तक वो ख्याल जाता ही नहीं है कि अल्लाह ताला ने बस दूध लिया, पी लिया, खत्म, दूध के फायदे मालूम है, दूध पी लिया। लेकिन देखिए कि अल्लाह ताला ने ये दूध कैसी नेमत की तरह हमारे लिए पिलाया, तो अल्लाह ताला उस दूध का खास तौर से जिक्र कर रहा है कि देखो हम कैसा खालिस दूध तुमको पिलाते हैं जो पीने वालों के लिए खुशगवार है। पढ़िए आंटी आगे जी। और देखो, तुम्हारे रब ने शहद की मक्खी पर ये बात वही कर दी कि पहाड़ों और दरख्तों में और टिट्टों में पर चढ़ाई हुई बेलों में अपने छत्ते बनाकर हर तरह के फलों का रस चूस कर और अपने रब की हमवार की हुई राहों पर चलती रहा। ये मक्खी को किसी आदमी नहीं बताता कि वो फलों पर बैठो या
फूलों पर बैठो, इसका जो शरबत निकलता है उसकी तरह से जो तरीका है वो अल्लाह तबारक व तआला खुद मक्खियों को बता दिया है। फरमा रहे हैं कि मक्खी को मैं एक ऐसा रास्ता बता दिया हूँ उनके खाने की ग़िज़ा क्या है और वो क्या करे। तो वो दरख्तों पर चढ़ती है और टिड्डियों पर चढ़ती है और पहाड़ों पर चढ़ती है और फलों का और फूलों का रस निकाल कर वो लाती है। तो अल्लाह तबारक व तआला शहद को भी हलाल किया गया है और जन्नत में जन्नती लोगों को अल्लाह ताला शहद भी देंगे। शहद की भी वहां पर एक नहर होगी, शहद की और दूध की। दूध भी क्या है, बहुत ही खुशगवार चीज है। जो जानवर हैं हम उसका दूध भी पीते हैं और उसके ऊन से हम अपनी चीजें भी बनाते हैं, पहनने के लिए भी, इस्तेमाल करने के लिए। ये सारी चीजें हमको जानवरों से मिलती हैं, ये हमारे फायदे के लिए हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा कि मेरे बेशुमार नेमतें तुम पर दिया हूँ कि तुम किसको अगर गिनना भी चाहो तो नहीं गिन सकते। बेशक हम नहीं गिन सकते। अल्लाह तबारक व तआला कोई चीज हमारे लिए गिन गिन कर नहीं दी, बल्कि बेशुमार नेमतें दी हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाता है फबी आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम इतनी नेमतें पाने के बाद भी मेरे चीजों को झुटला रहे हो, क्यों झुटला रहे हो? ये क्या है? 27वें पारे में सूरह रहमान में बताएगी। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं यहाँ पर कि अपने छत्ते बनाकर और हर तरह के फलों का रस चूस कर अपने रब की हमवार की हुई राहों पर चलती रहा। इस मक्खी के अंदर से रंग बरंग का एक शरबत निकलता है ना। शहद सिर्फ एक ही किस्म का नहीं होता, कभी येलो कलर का होता है, कभी गुलाबी कलर का होता है, तो कभी काले कलर का होता है। इस तरह जैसी मच्छियां होती हैं वैसा उसका शरबत निकलता है। तो अल्लाह तबारक व तआला उस शरबत की जो कैफियत है, जो रंग है, वो भी बता रहे कि इस मक्खी के अंदर से रंग बिरंग का एक शरबत निकलता है जिसमें शिफा है। शहद भी क्या है, हमारे लिए एक शिफा है। लोगों के लिए यकीनन उसमें भी एक निशानी है उन लोगों के लिए जो गौर फिक्र करते हैं। और देखो अल्लाह ने तुमको पैदा किया, फिर वो तुमको मौत देता है और तुम में से कोई बदतरीन उम्र को पहुंचा दिया जाता है, ताकि सब कुछ जानने के बाद भी फिर कुछ ना जाने। हक ये है कि अल्लाह ही इल्म में भी कामिल है और कुदरत में भी। अल्लाह तबारक व तआला जिसकी एक मिनट आंटी। हाँ, अब यहाँ पर देखिए कि अल्लाह ताला हमको पैदा करता है, फिर अक्ल को हमारी बढ़ाता जाता है। जैसे जैसे हम छोटे बच्चे होते हैं तो हमें उतनी समझ नहीं होती, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो हमारी अकल में इजाफा होता है, जहानत में इजाफा होता है, दिमाग हमारा तेज होता है, शार्प होते हैं हम। कई बच्चे हमारे पास ऐसे होते हैं कि कई लोग बहुत ज्यादा शार्प होते हैं, बहुत ज्यादा उनके दिमाग तेज होते जाते हैं। तो अल्लाह ताला ये बता रहा है कि हम पहले तुमको पैदा करते हैं, फिर क्या करते हैं, उसको एक सब कुछ अता करते हैं और फिर बाद में तुमको मौत दे देते हैं। और तुम में से कुछ लोगों को रजील तरीन उम्र की तरफ लौटाया जाता है। मतलब वही इंसान जो बड़ा ही ताकतवर था, बड़ा ही अक्लमंद था, उसका बड़ा बोलबाला था, उसकी जॉब अच्छी, उसके लोग चाहने वाले, उसका एक स्टेटस था दुनिया में, अब वो कैसा हो गया, वो मजबूर होकर बिस्तर पे पड़ गया। रजील उम्र यानी कि ऐसी उम्र कमजोर इंसान को कर दे कि जहाँ इंसान अपने मजबूर हो जाए लोगों का, क्या वो कोई उसको खिलाए तो वो खा ले, कोई उसको टॉयलेट कराए तो वो करे, तो उसको कोई उठा दे तो वो उठ जाए, कोई उसको बिठा दे तो वो बैठ जाए। तो ऐसी उम्र को रजील उम्र कहा जाता है। तो ऐसी रजील उम्र के लिए क्या हमने दुआ याद की है? अतहियात के बाद जो दुआओं का जो लिस्ट है, तो उसमें क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन अन उरद्दा इला अर्ज़लिल उमुरी व औज़ु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात। ये जो हम पढ़ते हैं, मैंने इससे पहले भी कहा था बहनों को कि जो अतहियात के बाद की दुआएं हैं वो याद करें। तो ये बहुत ही प्यारी दुआ है कि हम अल्लाह से हमेशा दुआ करें कि अल्लाह ऐसी रजील उम्र की तरफ हमें ना लौटा कि जिसमें इंसान मजबूर हो जाता है अपनी औलादों के, अपने घर वालों के, कि अगर वो उनका, आजकल के जमाने में ऐसी औलादें भी नहीं है। पहले के जमाने में इतनी फर्माबरदार औलादें होती थी, आज के जमाने में ऐसी औलादें नहीं है। थोड़े ही दिनों में बेजार हो जाते हैं। कई हम ऐसे देखते हैं लोगों को कि उनके बच्चे उनके पेरेंट्स से बेजार हैं और उनकी खिदमतें नहीं कर रहे, उनको छोड़ा हुआ है। तो ये यहाँ पर अल्लाह ताला ने कैसे बताया कि ये सब कैसे हो जाता है। एक इंसान ऐसा होता है कि सब कुछ जानने के बाद, यानी कि एक टाइम पर उसको सारी कुछ अकल होती है, समझ होती है, लेकिन उसके बाद फिर वो एक ऐसी उम्र में चला जाता है कि अब वो कुछ नहीं जानता। अब उसके भुलाने की आदत हो जाती है उसको, वो किसी को पहचानता नहीं है, चीजें भूलने लगता है। तो ये सारी चीजें क्या है, अल्लाह ताला की कुदरत में है। अल्लाह ताला जिसको चाहे उसमें दे और जिसको चाहे ना दे। तो ये दुआ भी आप याद कर लें, इंशाल्लाह दुआ ग्रुप पे पोस्ट कर देंगे हमारे एडमिन। चलिए आंटी आगे बढ़िए। जी, आयत नंबर 71। और देखो अल्लाह ने तुम में से बास को बास पर रिस्क में फजीलत अता की है। फिर जिन लोगों को ये फजीलत दी गई है वो ऐसे नहीं है कि अपना रिस्क अपने गुलामों की तरफ फेर दिया करते हो, ताकि दोनों इस रिस्क में बराबर के हकदार बन जाएं। और तो क्या ये अल्लाह ही का एहसान मानने से इन लोगों को इनकार है? वो अल्लाह ही है
جس نے تمہارے لیے تمہاری ہم جنس بیویاں بنائی اور اسی نے ان بیویوں سے تمہیں بیٹے پوتے عطا کیے اور اچھی اچھی چیزیں تمہیں کھانے کو دی۔ پھر کیا یہ لوگ یہ سب کچھ دیکھتے اور جانتے ہوئے بھی باطل کو مانتے ہیں اور اللہ کے احسان کا انکار کرتے ہیں اور اللہ کو چھوڑ کر ان کو پوچھتے ہیں جن کے ہاتھ میں نہ آسمانوں سے انہیں کچھ بھی رزق دینا ہے اور نہ زمین سے، اور نہ یہ کام وہ کر ہی سکتے ہیں۔ بس اللہ کے لیے مثالیں نہ گھڑو، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ اللہ ایک مثال اور دیتا ہے کہ ایک تو ہے غلام جو دوسرے مملوک ہے اور خود کوئی اختیار نہیں رکھتا، دوسرا شخص ایسا ہے جسے ہم نے اپنی طرف سے اچھا رزق عطا کیا ہے اور وہ اس میں سے کھلے اور چھپے خوب خرچ کرتا ہے۔ بتاؤ کیا دونوں برابر ہیں؟ یعنی مالدار اور غریب ایک سا نہیں ہوتے، اور کیا ہے غلام اور مالک ایک سا نہیں ہوتے، یہ الگ الگ ہے کہ غلام غلام ہوتا ہے، مالک مالک ہوتا ہے، اور کیا ہے جو لوگ مالدار ہوتے ہیں جو چھپے اور کھلے خرچ کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو اور رزق عطا کرتا ہے۔ لیکن جو بخل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کا مال کو انہیں بعد میں کیا ہے وہ نشو نما نہیں پاتا، بلکہ اس کو اللہ تعالیٰ مٹھے برابر یعنی وہ کیا ہے تلپٹ ہو جاتا، برباد ہو جاتا ہے۔ بتاؤ کیا دونوں برابر ہیں؟ الحمدللہ، مگر اکثر لوگ اس سیدھی راہ سے اس بات کو نہیں مانتے۔ اللہ ایک مثال اور دیتا ہے، دو آدمی ہیں، ایک گونگا اور بہرا ہے، کوئی کام نہیں کر سکتا، اپنے آقا پر بوجھ بنا ہوا ہے، جدھر سے بھی وہ اسے بھیجے کوئی بھلا کام اس سے بن نہیں آئے۔ دوسرا ایسا شخص ہے کہ انصاف کا حکم دیتا ہے اور خود راہ راست پر قائم ہے۔ بتاؤ یہ کیا دونوں ایک سا ہیں؟ اور زمین و آسمان کو پوشیدہ حقائق کا علم تو اللہ ہی کو ہے، اور قیامت کے برپا ہونے کا معاملہ کچھ دیر نہ لے گا، بس اتنی کہ جس میں آدمی کے پلک جھپک جائے، بلکہ اس سے بھی کم وقت۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اللہ ہی کو معلوم ہے۔ جبکہ عرب کے لوگ کیا ہے اللہ کے رسول کو بار بار تنگ کرتے تھے کہ اب وہ وقت بتائیے کہ ہم اتنی جلدی مچا رہے ہیں، ہم اتنی نافرمانیاں کر رہے ہیں، تو بھلا قیامت کیوں نہیں آتی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے یہ بتانے لگے کہ قیامت کا وقت تو اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے میں قیامت جب برپا ہو جائے گی تو معاملہ کچھ دیر دور نہیں ہے، یعنی آدمی جب پلک جھپک جائے بس اسی وقت وہ قیامت آ جا سکتی ہے۔ یعنی اس وقت حامل عورت کا حمل گر جائیں گا، لوگ کچھ سوئے ہوئے ہوں گے، کچھ خرید و فروخت کر رہے ہوں گے، یعنی اچانک سے قیامت آ جائے گی، لیکن وہ دن ہوگا جمعہ کا۔ اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی پیدائش کی طرف متوجہ کر رہے ہیں کہ اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حالت میں کہ تم کچھ نہ جانتے تھے، اس نے تمہیں کان دیے، آنکھیں دیے اور سوچنے والے دل دیے۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کا چہرہ اتنا خوبصورت بنایا کہ ہر چیز جمی ہوئی ہے، جیسی تلی ہے، یعنی اس کے اعضاء تمام تناسل جو ہیں تو برابر بنائے ہیں، کوئی ایسا ویسا ٹیڑھا بنگا نہیں ہے۔ اگر کسی کا ہے تو وہ اس کے اندر عیب ہوتا ہے، ہم بھی اس کو بولتے ہیں کہ ایسا ہے ویسا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ میری قدرت ہے، میں جسے جیسا چاہے ویسا پیدا کر سکتا ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں جو اعضاء دیے ہیں اس کی صفت بتا رہے ہیں، کان ہے سننے کے لیے، آنکھیں ہیں دیکھنے کے لیے، دل ہیں سوچنے کے لیے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت ہے۔ جو ہماری ماؤں کے پیٹ میں سے جب ہم نکلے تو کیا ہے، ماں کی پیٹ کیا ہے، ایک چھوٹی سی کوٹری ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو غذا پہنچاتا ہے، اس کے تمام اعضاء بناتا ہے، اس کی شکل و صورت بناتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت ہے، اس پر بھی ہم کو غور و فکر کرنا چاہیے، اس لیے کہ تم شکر گزار بنو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مثالیں میں تمہارے سامنے اس لیے پیش کر رہا ہوں، اس لیے بتا رہا ہوں کہ تم دیکھ کر اس میرا شکر ادا کریں گے۔ جب تم غور و فکر کریں گے تو تم کو اپنی حقیقت معلوم ہو جائیں گی، اپنی پیدائش پر غور و فکر کریں گے تو تم میرا شکر ادا کریں گے۔ شاید ان لوگوں نے کبھی پرندوں کو نہیں دیکھا، پھر اللہ تعالیٰ پرندوں کی مثال بتا رہے کہ میں پرندوں کو بنانے کے بعد وہ کیسے اڑتے ہیں، کتنی کتنی اوپر اڑتے ہیں۔ یہ بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت ہے، ایک چھوٹا سا پرندہ ہے لیکن وہ ہزاروں میل اوپر اڑتا ہے۔ کیا ان لوگوں نے کبھی پرندوں کو نہیں دیکھا کہ فضائے آسمانی میں وہ کس طرح مسخر ہیں؟ اللہ کے سوا کس نے ان کو تھام رکھا ہے؟ اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں، ایمان لانے والوں کے لیے یہ بھی بہت بڑی نشانی ہوتی ہے۔ اللہ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کو جائے سکون بنایا۔ گھر کیا ہے؟ ہمارا ایک سکون کی جگہ ہے، ایک عزت کی جگہ ہے، یعنی ہم اپنے گھر میں سکون سے رہتے ہیں۔ اگر ہم دوسری جگہ ہوتے تو سکون نہیں رہتا، کچھ دن ہم رکھتے ہیں لیکن اس کے بعد ہمارا دل اور دماغ کیا ہے، گھر کی طرف ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو سکون کی جگہ ہے اس کو جگہ کو بھی فرمایا ہے کہ تمہارا ایک ہی خاندان ہے، ایک ہی اولاد، چند بچوں کے ساتھ تم اپنے گھر میں سکون کے ساتھ ہے۔ اگر سارے لوگ مل جل کر رہتے تو گڑبڑ ہو جاتی، معاملہ
الگ ہو جاتا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ تمہارے لیے تمہارے گھروں کو جائے سکون بنایا. اس نے جانوروں کی کھالوں سے تمہارے لیے مکان پیدا کیے جنہیں تم سفر اور قیام دونوں حالتوں میں ہلکا پاتے ہیں. یعنی کیا ہے یہ جو ڈیرے ہوتے ہیں جو ڈالتے ہیں تو پہلے زمانے میں دور جہلیت کے زمانے میں اس زمانے میں کیا ہے میں نے پکے مکانات نہیں ہوتے تھے. یہ کیا ہے جانوروں کی کھالوں سے مکان بناتے تھے. اس نے جانوروں کے صوف اور اون اور بالوں سے تمہارے لیے پہننے اور برتنے کی بہت سی چیزیں پیدا کی. پھر کیا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ ہم ان کے بالوں کو تمہارے لیے پہننے کے لیے برتنے کے لیے ان کے جو صوف ہوتے ہیں ان سے تمام چیزیں جو نکالتے ہیں وہ ساری کی ساری تمہارے کام آنے والی چیزیں ہیں, تمہارے لیے فائدہ پہنچانے والی ہے, تمہاری زندگی کا سر و سامان ہے. وہ جو زندگی کی مدت مقرر تک تمہارے کام آتی ہیں. اس نے اپنی پیدا کی ہوئی بہت سی چیزوں سے تمہارے لیے سائے کا انتظام کیا. پہاڑوں میں تمہارے لیے پناہ گاہیں بنائی ہے نا. وہاں پر بھی کیا ہے لوگ ڈیرے ڈالتے تھے اور وہاں پر جنگیں ہوا کرتی تھی. اور تمہیں ایسی پوشاکیں بخشی جو تمہیں گرمی سے بچاتی ہیں اور کچھ سردی کی پوشاکیں جو آپس کی جنگ میں تمہاری حفاظت کرتی ہیں. اسی طرح تو تم پر اپنی نعمتوں کی تکمیل کرتا ہے شاید کہ تم فرما بردار بنو. اب اگر یہ لوگ منہ موڑتے ہیں تو اے محمد تم پر صاف صاف پیغام حق پہنچا دینے کے سوا کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے. یہ اللہ کے احسان کو پہچانتے ہیں پھر بھی اس کا انکار کرتے ہیں اور ان میں بیشتر لوگ ایسے ہیں جو حق ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. آیت نمبر 84. انہیں کچھ ہوش بھی ہے کہ اس روز کیا بنے گی جب کہ ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے. پھر کافروں کو نہ حجتیں پیش کرنے کا موقع دیا جائے گا اور نہ ان سے توبہ استغفار ہی کا مطالبہ کیا جائے گا. ظالم لوگ جب ایک دفعہ عذاب دیکھ لیں گے تو اس کے بعد نہ ان کے عذاب میں کوئی تخفیف کی جائے گی اور نہ انہیں ایک لمحہ بھر کی مہلت دی جائے گی. اور جب وہ لوگ جنہوں نے دنیا میں شرک کیا تھا اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو دیکھیں گے اور کہیں گے کہ اے پروردگار یہی ہے ہمارے وہ شریک جنہیں ہم تجھے چھوڑ کر پکارا کرتے تھے, اس پر ان کے وہ معبود انہیں صاف جواب دے دیں گے کہ تم جھوٹے ہو. اس وقت یہ سب اللہ کے آگے جھک جائیں گے اور وہ ان کی ساری افطرا پردازیاں رفو چکر ہو جا کر رہ جائیں گی جو یہ دنیا میں کرتے رہے. جن لوگوں نے خود کفر کی راہ اختیار کی اور دوسروں کو اللہ کی راہ سے روکا انہیں ہم عذاب پر عذاب دیں گے اس فساد کے بدلے جو دنیا میں برپا کرتے تھے. شارک جو شریک تھے وہ شریکوں کو ٹھہرانے کے بعد جب ان کو ڈھونڈیں گے کہیں گے کہ تم کو ہم پکارے تھے, تم ہماری مدد کرے تھے, پھر آج کیوں ایسے یعنی ہمارے خلاف ہو گئے. تو وہ کہیں گے کہ ہم تو اللہ کو ماننے والے ہیں. وہ اللہ کے سامنے جھک جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ تم جھوٹے ہو, تم اللہ کو چھوڑ کر ہمارے پاس کیوں آئے. تو اس وقت ساری چیزیں کیا ہے رفو چکر ہو جائے گی. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے محمد انہیں اس دن سے خبردار کر دو جبکہ ہم ہر امت میں سے خود انہیں کے اندر سے ایک گواہ اٹھا کھڑا کریں گے جو اس وقت ان کے مقابلے میں شہادت دے گا اور ان لوگوں کے مقابلے میں شہادت دینے کے لیے ہم تمہیں لائیں گے اور یہ اسی شہادت کی تیاری ہے. ہم نے ایک کتاب تم پر نازل کر دی ہے جو ہر چیز کی صاف صاف وضاحت کرنے والی ہے اور ہدایت اور رحمت اور بشارت ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میرے عزیزوں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن کیا ہے ایک ہمارے لیے عبرت ہے, ہماری زندگی کا سر و سامان ہے, ہماری زندگی کے تمام مسائل ہے, انہیں جو چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں جو ہر معاملہ ہمارا ہے ہمیں قرآن سے ملتا ہے. اس کے بعد بھی پھر ہم کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس میں کیا ہے تمہارے لیے ہدایت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت بھی ہے اور خوشخبری دینے کے لیے یہ میری بشارت کی بھی کتاب ہے. ان لوگوں کے لیے جنہوں نے سر تسلیم کم کر دیا اللہ عدل اور احسان اور صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے. اللہ تعالیٰ عدل و انصاف والا ہے, صلہ رحمی کرنے والا ہے. پھر ہم کو بھی حکم دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ تم بھی عدل و انصاف سے کام کرو, تمہارے اندر بھی صلہ رحمی ہونی چاہیے, تمہارے اندر بھی نرمی ہونی چاہیے, یعنی تم بھی اپنے رشتہ داروں کا ماں باپ کا یعنی سارے لوگوں کا حق ادا کرو اور بدی و بے حیائی اور ظلم و زیادتی سے منع کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ ایسی بے حیائی کے کاموں کو, ظلم کے کاموں کو, گناہ کے کاموں کو پسند نہیں کرتا. پھر فرما رہے ہیں کہ تم بھی اس کاموں سے رک جاؤ, وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم سبق لو, اللہ کے عہد کو پورا کرو جبکہ تم نے اس سے کوئی عہد باندھا ہوا ہے. یعنی ہم پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر کے آئے ہیں, ہمیں پتا نہیں کہ ہم پیدا ہوتے وقت کیا کہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے کہ تم مجھ سے وعدہ کر کے نکلے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ہی بات کریں گے کسی اور کی نہیں, لیکن جب تم دنیا میں پیدا ہوئے تو کیا ہے منحرف ہو گئے, میرے وعدے کو بھول گئے. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں یاد دلا رہا ہے جو ہم آج بھولے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جو وعدہ تم کرے اس عہد کو پورا کرو اور اپنی خصمیں پختہ کرنے کے بعد توڑ نہ ڈالو جبکہ تم اللہ کے
अल्लाह को अपने ऊपर गवाह बना चुके हो। अल्लाह तुम्हारे सब अफ़आल से बाखबर है, हम जो भी काम करते हैं अल्लाह ताला हमारे हर काम से बाखबर है। तुम्हारी हालत उस औरत किसी ना हो जाए जिसने अपने ही मेहनत से सूद काटा। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो औरत मेहनत करती है, दिन भर का सूद काटती है, नहीं कोई चीज बनाती है, फिर उसे क्या है काट कर टुकड़े टुकड़े कर दे। इसी तरह तुम जब अमल करते हो तो तुम्हारे अमल क्या है, तुम जब अल्लाह ताला की नाफरमानी करने जाते हैं, किसी दूसरे को मेरे मन काबिल ठहराते हो, तो तमाम तुम्हारे अमल क्या है तबाह बर्बाद हो जाते हैं, टुकड़े टुकड़े होकर जाये हो जाते हैं। तुम अपनी खस्मों को आपस के मामलात में मकर फरेब का हथियार बनाते हो ताकि एक कौम दूसरी कौम से बढ़कर फायदे हासिल करे। हालांकि अल्लाह इस अहद पैमान के जरिए से तुमको आजमाइश में डालता है और जरूर क़यामत के रोज तुम्हारे तमाम इख्तलाफात की हकीकत तुम पर खोल देगा। अगर अल्लाह की मशीयत ये होती कि तुम में कोई इख्तलाफ ना हो तो वो तुम सबको एक ही उम्मत बना देता, मगर वो जिसे चाहता है गुमराही में डालता है और जिसे चाहता है राह रास्त बताता है। और जरूर तुमसे तुम्हारे अमाल की बात पुरस होकर रहेगी। और ए मुसलमानों, तुम अपनी खस्मों को आपस में एक दूसरे को धोखा देने का जरिया न बना लेना। कहीं ऐसा ना हो कि कोई कदम जमने के बाद उखड़ जाए और तुम इस जुर्म की पादाश में कि तुमने लोगों को अल्लाह की राह से रोका, बुरा नतीजा देखो और सख्त सजा भुगतो। अल्लाह के अहद को थोड़े से फायदे के लिए ना बेच डालो। जो कुछ अल्लाह के पास है वो तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है अगर तुम जानो। यहाँ पर मेरे अजीज अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो कुछ हम अमल करते हैं, जो कुछ अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करते हैं, वो तो हमेशा रहने वाला है। जो कुछ दुनिया में करते हैं, हम खाते हैं, पीते हैं, पहनते हैं, ओढ़ते हैं, ये क्या है दुनिया में हमारे लिए खर्च हो गया, इसका कोई फायदा नहीं है। लेकिन हम किसी की मदद करते हैं पैसे से, माल से या मेहनत से या उनकी जो मदद करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अगर तुम जानो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। जो कुछ तुम अल्लाह की राह में माल दिए, वो माल तुम्हारे लिए क़यामत के दिन एक ज़ख़ीरा बनकर तुम्हारे सामने नेकियों की शक्ल में आएगा और अल्लाह ताला उसका बेहतरीन अजर देने वाला है। अगर तुम जान के अमल करने वाले हो तो तुम्हारे लिए बहुत कुछ फायदे हैं। जो दुनिया के लिए तुम अगर बिल्डिंग बना रहे हैं, बहुत कुछ खा रहे हैं, पी रहे हैं, फजूल खर्ची कर रहे हैं, तो ये क्या है तुम्हारे तमाम जो पैसा है ये क्या है बिल्कुल बेकार है, जाये हो जाने वाला है, काम आने वाला नहीं है। जो कुछ तुम्हारे पास है वह खर्च हो जाने वाला है और जो कुछ अल्लाह के पास है वही बाकी रहने वाला है बेशक। और हम जरूर सबर से काम लेने वालों को उनके अजर उनके बेहतरीन अमाल के मुताबिक देंगे। जो शख्स भी नेक अमल करेगा, खा वो मर्द हो या औरत, बशर्ते को मोमिन हो, और उसे हम दुनिया में पाकीज़ा जिंदगी बसर कराएंगे और आखिरत में ऐसे लोगों को उनके अजर उनके बेहतरीन अमाल के मुताबिक बख्शेंगे। फिर जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो शैतान रजीम से खुदा की पनाह मांग लिया करो। कुरान पढ़ते वक्त हमको नमाज पढ़ो या कुरान पढ़ो तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह से पहले औज़ बिल्लाह पढ़ना, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ऐ अल्लाह मैं शैतान मर्दूद से पनाह चाहता हूँ, तेरी पनाह में आना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला शैतान को हमसे दूर कर देता है। वरना वो क्या शैतान क्या है हमको आगे से पीछे से सामने से इस तरह से भटकाता है। तो अल्लाह ताला हमें होशियार कर रहा है, चौकन्ना कर रहा है कि तुम जब कुरान पढ़ने लगो तो तुम क्या है शैतान रजीम से खुदा की पनाह मांग लिया करो। उससे उन लोगों पर तसल्लुत हासिल नहीं होता जो ईमान लाते और अपने रब पर भरोसा करते हैं। उसका जोर तो उन्हीं लोगों पर चलता है जो उसको अपना सरपरस्त बनाते हैं और उसको बहकाने से शिद करते हैं। जब हम एक आयत की जगह दूसरी आयत नाजिल करते हैं और अल्लाह बेहतर जानता है वो क्या नाजिल करे, तो ये लोग कहते हैं कि तुमने ये कुरान खुद गढ़ते हो। असल बात यह है कि उनमें से अक्सर लोग हकीकत से नावाकिफ हैं। उनसे कहो कि उसे तो रूहुल कुदूस ने ठीक ठीक मेरे रब की तरफ से बतदरीज नाजिल किया है ताकि ईमान लाने वालों के ईमान को पुख्ता करे और फरमाबरदारों को जिंदगी के मामलात में सीधी राह बताए और उन्हें फलाह व सआदत की खुशखबरी दे दे। हमें मालूम है कि ये लोग तुम्हारे मुतालिक कहते हैं कि उस शख्स आदमी सिखाता पढ़ाता है, हालांकि उनका इशारा जिस आदमी की तरफ है उसकी जुबान अजमी है और ये साफ अरबी जुबान है। हकीकत यह है कि जो लोग अल्लाह की आयत को नहीं मानते, अल्लाह कभी उनको सही बात तक पहुंचने की तौफीक नहीं देता और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है। झूठी बातें बनी नहीं घड़ता, बल्कि झूठ वो लोग घड़ रहे हैं जो अल्लाह की आयत को नहीं मानते, वही हकीकत में झूठे हैं। जो शख्स ईमान लाने के बाद कुफ्र करे, वो अगर मजबूरन किया गया हो और उसका दिल ईमान पर मुतमईन हो तब तो खैर नहीं, बल्कि मगर जिसने दिल की रजामंदी से कुफ्र को कबूल कर लिया उस पर अल्लाह का गजब है और ऐसे सब लोगों के लिए बड़ा अजाब है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो शख्स ईमान लाने के बाद कुफ्र, यानी दौर जाहिलियत के जमाने में जब मुसलमान काफिर का आमना सामना होता तो वो कहते कि तुम मुसलमान हो,
यानी वो अपनी जान बचाने के लिए कुछ और कह देता, लेकिन उनका दिल क्या है, इतना मुतमईन है कि अल्लाह पर वो ईमान रखने वाला हो, यानी अपनी जान बचाने के खातिर वो ये बात कह रहा हो, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ कर देगा। लेकिन अगर वो ईमान लाने के बाद कुफ्र करेगा तो अल्लाह ताला उनको क्या है, अजाब में डाल देगा। ये अल्लाह ताला बता रहे, जबकि जो मुर्दार चीजें हैं भूख की वजह से पर सख्त नाफशान जाने हालत में अगर कोई चीज खा ले बाकराहियत, ये अल्लाह ताला के खिलाफ वर्जी है, लेकिन हम अपनी भूख मिटाने के लिए इसको खा रहे हैं, ये समझ कर अगर खा लिए तो उस पर कोई गुनाह है, क्योंकि अल्लाह ताला की ये रियायत है। इसी तरह अगर मुसलमान और काफिर का आमना सामना होगा, काफिर उस पर हमला कर रहा है, तो उस वक्त अपनी जान बचाने के लिए वो अपने ईमान तो उसके अंदर है, लेकिन वो कह रहा है कि मैं मुसलमान नहीं हूँ, तो अल्लाह ताला उसको भी माफ कर देंगे। ये फरमा, ये भी अल्लाह ताला की तरफ से मेहरबानी और उसकी रियायत है। ये इसलिए कि उन्होंने आखिरत के मुकाबले में दुनिया की जिंदगी को पसंद कर लिया, और अल्लाह का फायदा ये है कि वो उन लोगों को राह नजात नहीं दिखाता जो उसकी नेमत का कुफरान करे। ये वो लोग हैं जिनके दिलों का और कानों और आंखों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी है, यानी वो आंखों वाले हैं, दिलों वाले हैं, कानों वाले हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उनके दिलों पर ऐसी मोहर लगा दी कि वो गुमराह होते हैं। हक बात सुनने के बावजूद सुनी अनसुनी करने वालों को अल्लाह ताला उनकी आंखों पर, उनके कानों पर मोहर लगा देता है, यानी वो कोई बात उनकी दीन की समझ में नहीं आती। ये गफलत में डूब चुके हैं, जरूर है कि आखिरत में यही खसारे में रहेंगे। फिर क्या है, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि वो जो गफलत में डूबे हुए लोग हैं, जरूर आखिरत में उनका खसारा क्या है, खसारा होगा, यानी वो नुकसान उठाने वाले होंगे। बखिलाफ उनके जिन लोगों का हाल ये है कि जब ईमान लाने की वजह से वो सताए गए तो उन्होंने घर बार छोड़ दिए, हिजरत की राह खुदा में सख्तियां झेली और सब्र से काम। ये अल्लाह वालों की बात बता रहे हैं अल्लाह ताला, जो ईमान लाने के बाद जो पहले के लोग थे, जो खुलफाए राशिदीन साहब कराम, जो अल्लाह के नेक फरमाबरदार लोग थे, जिस तरह से उन पर मुसीबतें आती थी तो उन मुसीबतों में वो सब्र भी करते थे और अल्लाह की खातिर अपने घर बार छोड़कर, बीवी बच्चों को छोड़कर राह खुदा में हिजरत करते थे, तो अल्लाह ताला उनके लिए फरमा रहा है कि उन्होंने यकीनन तेरा रब गफूरुर रहीम है। उनका फैसला उस दिन होगा जबकि हर मुतनफिस अपनी ही बचाव की फिक्र में लगा हुआ होगा और हर एक को उसके लिए का बदला पूरा पूरा दिया जाएगा और किसी पर जर्रा बराबर जुल्म ना होने पाएगा। आयत नंबर 112। अल्लाह एक बस्ती की मिसाल देता है, वो अमन व इत्मीनान की जिंदगी बसर कर रही थी। फिर अल्लाह तबारक व तआला एक ऐसी बस्ती की मिसाल दे रहे हैं कि वो उनकी जिंदगी खुशगवार गुजर रही थी। वैसे में क्या हो गया कि हर तरफ से उनको बफरागा रिस्क पहुंच रहा था और उसने अल्लाह की नेमतों का कुफरान शुरू कर दिया। जैसे वो अल्लाह की नेमतें मिली उनको, फूला नहीं समाये, अल्लाह की नाफरमानियां करने लगे। फिर क्या हुआ, तब अल्लाह ने उनके बाशिंदों को उनके करतूतों का यह मजा चकाया कि भूख और खौफ की मुसीबतें उन पर छाएगी। अल्लाह तबारक व तआला उनको नेमतें दिए थे, इन्हें बहुत कुछ अल्लाह ताला की नेमतें आई थी, बरागत जिंदगी गुजार रहे थे, खा रहे थे, पी रहे थे, लेकिन उस वक्त क्या है, फूला नहीं समाये, अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगे, अल्लाह का शुक्र अदा करने के बजाय कुफरान नेमत करे। तो अल्लाह तबारक व तआला उनको पर कैसे अजाब डाल दिया कि भूख होने लगी, ऐसे खौफ होने लगी, ऐसी मुसीबतें आने लगी कि उनको खाना पीना सब कुछ इन्हें अल्लाह ताला खत्म कर दिया। भूख की वजह से इन्हें ऐसे परेशान हो गए, ऐसी मुसीबत में पड़ गए कि न उनको आगे कुछ था न पीछे कुछ था। उनके पास उनकी अपनी आंटी एक मिनट रुको। अब यहाँ पर देखिए कि एक बस्ती का जो जिक्र हो रहा है, यहाँ पर बस्ती का नाम नहीं लिया गया, लेकिन यहाँ पे अंदाज़े बयान से हमें क्या पता चल रहा है कि ये मक्का ही की तरफ इशारा है कि यहाँ के लोग कैसे थे, अमन और चैन से जिंदगी गुजार रहे थे और अरब में हर तरफ कैसा था, लूट मार और कत्ल गारत गिरी थी। और बैतुल्लाह शरीफ की जो लोग थे कुरैश मक्का, उसका अदब व एहतराम करते थे। इनके तिजारती काफिले पर किसी को हमला करने की जुरात नहीं थी। इसके तरह से इनके पास कोई सारी चीजें, मतलब हर चीज होने के बाद इन लोगों ने क्या किया कि ये परस्तिश करने लगे, अल्लाह अकेले की परस्तिश करने की दावत देने की बजाय उन्होंने क्या किया कि पैगंबर इस्लाम को झुटलाया और उनके मानने वालों को दुख देना शुरू कर दिया और इनके जानी दुश्मन बन गए। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, इनसे इनकी नेमतें छीन ली और इन पर क़हत का अजाब मुसल्लत किया। और ये क़हत कब तक रहा, 7 साल तक इनके ऊपर मुसल्लत रहा। और जब अब उनके पास क्या हो गया कि कोई चीज खाने की बची नहीं, फिर इन लोगों का ये हाल हो गया था कि वो मुर्दा जानवर के चमड़े और हड्डियां तक खाने पर मजबूर हो गए। और जिस्मानी कमजोरी और भूख की शिद्दत ऐसी थी उनकी कि अगर वो आसमान की तरफ निगाह उठाते तो उनको धुआं ही धुआं नजर आता था। मतलब उनकी कमजोरी इतनी ज्यादा हो गई थी कि कंटिन्यू उनको खाना ना खा खा के ऐसी कमजोरी हो गई थी कि अब वो उठाते आंखें तो उनको एकदम धुंधला धुंधला सा नजर आता था। तो उनके लिए उनके बारे में कहा रहता था और उनको क्या धड़का लगा रहता था हर वक्त
کہ अब जिंदगी खत्म हो जाएगी, भूख की वजह से मर ही गए। कई लोग तो मर गए और जो बाकी थे उनको ऐसा लगता था कि अब मरे या जब मरे, तो इनके लिए जिंदगी जीना ही मुश्किल हो गया था। तो ये अजाब सिर्फ भूख का ना था बल्कि ये मर जाने का भी खौफ था इनके ऊपर। तो ये इनकी कुफरान नेमत की वजह से था। फिर अल्लाह ताला ने क्या किया, फिर वो शख्स इनमें से कोई चीज खाने पर मजबूर हो जाए, बशर्ते ये कि वो ना तो शरई कानून का बागी हो ना जरूरत से खाने वाला हो, तो ऐसे शख्स को अल्लाह ताला माफ कर देगा। और जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि जो हराम चीजें हैं वो कब हलाल हो जाती हैं, उसके एक टाइम पीरियड होता है कि उस टाइम वो हलाल हो सकती हैं। और रहम करने वाला है जो झूठ है, और जो झूठ तुम्हारी जबानों पर आ जाए तो इस बिना पर यूं ना कहा करो कि ये चीजें हलाल है और ये हराम है। यानी कि अपनी मर्जी से किसी चीज को हलाल और हराम मत करो। तुम अल्लाह पर झूठ बांधते हो। जो लोग अल्लाह पर झूठ कर घड़ते हैं वो कभी फलाह नहीं पाते। फायदा तो थोड़ा सा है मगर आखिरत में इनके लिए दर्दनाक अजाब है। और यहूदियों पर भी हमने जो कुछ हराम किया था वो हमने से पहले आपसे बयान कर चुके, हम इससे पहले आपसे बयान कर चुके हैं। इन पर हमने जुल्म नहीं किया था बल्कि वो खुद उन्होंने जुल्म किया था। कि हमने पहले देखा ना कि इन्होंने कुछ चीजें अपने ऊपर हराम कर ली थी कि ये याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर जो चीजें मना की थी यानी कि कोई बीमारी की वजह से, तो ये उनके लोगों ने क्या किया कि वो सारी चीजों को अपने ऊपर ही उन्होंने हराम कर लिया। अलबत्ता जिन लोगों ने लाइल्मी की बिना पर कोई बुरा काम किया फिर इसके बाद तौबा कर ली और अपनी इस्लाह कर ली तो इसके बाद आपका परवरदिगार यकीनन माफ करने वाला और रहम करने वाला है। बेशक इब्राहिम अपनी जात में एक उम्मत थे, अल्लाह के फरमाबरदार और यकसू रहने वाले थे और वो हरगिज मुशरिक ना थे, अल्लाह की नेमतों के शुक्रगुजार थे। अल्लाह ने इन्हें मुंतखब किया और सीधी राह दिखा दी। हमने इन्हें दुनिया में भलाई अता की और आखिरत में तो यकीनन सालिहीन में से होंगे। फिर हमने आपकी तरफ वही की कि यकसू रहने वाले इब्राहिम की मिल्लत की इत्तिबा करो और वो मुशरिक ना थे। और रहा हफ्ते वालों का किस्सा, तो वो सिर्फ इन लोगों पर मुसल्लत किया गया था जिन्होंने इस बारे में इख्तिलाफ किया था। आपका परवरदिगार तो यकीनन इन बातों का फैसला कर देगा जिनमें वो इख्तिलाफ करते हैं। अब ये हफ्ते वाले दिन भी हमने जो स्टोरी थी तो ये हमने पीछे देख चुके हैं कि क्या स्टोरी थी। उनको हफ्ते के दिन उनको मना किया गया था मछलियां पकड़ने और दूसरे कामकाज करने, तो उन्होंने उसमें भी ज्यादती की थी। ऐ नबी, आप लोगों के अपने परवरदिगार के रास्ते की तरफ हिकमत और उम्दा नसीहत के साथ दावत दीजिए और इनसे ऐसे तरीके से मुबाहिसा कीजिए जो बेहतरीन हो। यानी कि हमें दावत दीन का तरीका सिखाया जा रहा है कि बेहतरीन अंदाज में लोगों को बुलाना है, कि उनको ताने देकर कि तुम कभी दीन की तरफ नहीं आते, तुम कभी कुरान नहीं पढ़ते, तुम तो जाहिल हो, इस तरीके से अल्फाज अक्सर लोग करते हैं जो सख्ती से दीन की तरफ बुलाने वाले हैं। तो उनको रोका जा रहा है कि उनको बहुत ही प्यारे अंदाज में, बहुत ही अहसन अंदाज में और बोलते रहना है, थकना नहीं है कि हम किसी को एक दो बार बोलते हैं और वो नहीं आते तो फिर हम उनका पीछा छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला हमें तरीका भी सिखा रहा है दावत दीन का, और आपका परवरदिगार इसे भी खूब जानता है जो इसकी राह से भटक चुका है, और राह रास्त पर चलने वालों को भी अल्लाह ताला खूब जानता है। यानी कि कोई इंसान दीन जानने के बावजूद भी दुनिया की खातिर अपने आप को इतना बिजी कर ले तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। और क्या है, अगर तुम्हें बदला लेना हो तो इतना ही बदला लो जितनी तुम पर ज्यादती हुई है, और अगर बर्दाश्त कर जाओ तो सबर करने वालों के लिए यही बात बेहतर है। आप सबर कीजिए, आपका सबर अल्लाह ही की तौफीक से है। यानी कि अगर किसी को सबर करना आ रहा है तो वो भी हमारा कोई उसमें बड़ा नहीं है कि हम बहुत बड़े बन रहे हैं कि हम देखो कितना अच्छा सबर करना आता है हमें, बल्कि वो अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह जिसको सबर सिखा देता है उसको सबर आ जाता है। वरना जो ऐसे लोग होते हैं फिर ऐसे टाइमों पर वो शिरकी अल्फाज अपने मुंह से निकाल देते हैं जिनको फिर अल्लाह ताला सबर नहीं सिखाता। और इन लोगों के मुतालिक रंजीदा ना हो और इनकी चालबाजियों पर तंगी महसूस ना करें। बिलाशुबा अल्लाह इन लोगों के साथ है जो इससे डरते हैं और अच्छे काम करते हैं। चलिए यहाँ पर हमारा सूरह नहल खत्म हुआ। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।